अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। और जी इस खूबसूरत सी दुआ से मैं आगाज़ करती हूँ गुड मॉर्निंग विद सभी का। जब मुझे कोई कहता है कि तुम अपनी माँ जैसी हो, तो ऐसे लगता है मुझे किसी ने गोल्ड मेडल दे दिया है। मैं आज सेलिब्रेट कर रही हूँ। कहते हैं हर दिन माँ का होता है, हर दिन हमारे वालिदैन का होता है, लेकिन आज पूरी दुनिया में मदर्स डे सेलिब्रेट किया जा रहा है और पिछले 2-3 दिन पहले भी और आगे भी डिफरेंट इवेंट्स होते रहेंगे। सवाल कर ऐसे ही जहन में आता है, क्या हमारी माँ का दिन कोई ख़ास दिन होता है? कहते हैं कि खुद बच्चा अगर गीला हो जाए तो उसको सीने पे सुला लेती है और गीले पे सो जाती है मेरी माँ। माँ के लिए कभी हम जब हम खुद माँ बनते हैं, मैंने अक्सर उन लड़कियों को देखा है जब वो माँ बन जाती हैं, जब उनके बच्चे तंग करते हैं तो फिर वो फ़ोन खड़काती हैं अपनी माँ को अम्मी ये ऐसा, अम्मी वो वैसा। जब माँ होती है तो तब बहुत अच्छा लगता है कि एक शेल्टर, एक है मेरा, कोई जैसे कोई इन्वेस्टमेंट है, कोई एक साया है, एक सपोर्ट है, एक ढारस है, एक वो दुनिया है जिसके आगे मैं सब कुछ कह दूँ तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं देता। ऐसी मेरी माँ है। मैं उसे कॉल करती हूँ, सारी बातें करती हूँ और एक ऐसा एक सपोर्ट मिलता है, उसके बाद मैं रिलैक्स हो जाती हूँ। जबकि शायद उसने वो अपने घर में बैठी, मैं अपने घर में, किया तो उसने कुछ नहीं है, लेकिन ऐसे लगता है जैसे सब कुछ उसने कर दिया। और जब वो दुनिया में नहीं होती ना, वही बच्चे तंग कर रहे होते तो फीलिंग आती है, अल्लाह मैंने कितना तंग किया था। मैं सच कह रही हूँ, रात को ही मैं रोटी बना रही थी और बहुत थक गई थी, संडे ना काम करते हुए, तो मैं ऐसी सोच रही थी, मैंने कहा अल्लाह हम लोग कितने बाहर से जब कॉलेज से आते हैं, अम्मी एक गरम गरम रोटी बना दो। पता नहीं उसे नींद आ रही है, थकावट हो रही है, कहीं पता नहीं उसका दिमाग कहाँ है, शौर में उलझा हुआ है, दूसरे बच्चों में। हम एक डिमांड कर देते हैं और हमें पूरी उम्मीद होती है, जैसे हमें अपने रब से उम्मीद होती है ना। इसीलिए तो मेरे रब ने पूरी दुनिया की जन्नत माँ के कदमों के नीचे रख दी है। अब ये सोचे, जिसकी जन्नत की हम तलब करते हैं और उस जन्नत को हम ट्रस्ट में, ओल्ड होम में छोड़ के आ जाते हैं। मेरे रब जिसने ये दुनिया बनाई है, जिसकी हम इबादत करते हैं, जिसकी नाराज़गी हमें इतना खौफज़दा कर देती है कि मेरा रब मुझसे नाराज़ ना हो जाए। और अक्सर हम कहते हैं कि कोई किसी ने पूछा कि मुझे बताएं कि मुझसे कोई ख़ता ना हो तो मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए, तो उस बंदे ने कहा कि कोशिश करो कि तुम्हारा शिकवा कोई रब से ना कर दे। सोचने की बात है। ओल्ड होम भरे हुए हैं और हम जन्नत को ढूंढ रहे हैं और सजदे बार बार करें, उम्रा बार बार करें। वो बच्चे कौन हैं? अरे भूल गए हो 9 महीने उस माँ ने अपने कोख में आपको तकलीफ, प्रोसीजर, पता नहीं उसको नींद, करवट, मुश्किल से करवट ले रही है, उठ रही है, बैठ रही है, खाना बना रही है, सब फैमिली को लुक आफ्टर कर रही है, अपने आप को देख रही है। उसके बाद 9 महीने आप एक दिन अपने सर पे पत्थर बांध के तो देखें और चल के तो देखें। एक बच्चे का जो है ना बैग भी, वो मेरे बच्चे को तकलीफ ना वो उठा लेती। ऐसी है मेरी माँ। कितनी भी नींद आ रही हो, बच्चे का दरवाजे पे करती है इंतज़ार। ऐसी है मेरी माँ। बार बार अगर बच्चा कॉलेज स्कूल चला जाए, बार बार दरवाजे को देखती है। ऐसी है मेरी माँ। सब घर में सो जाते हैं, मेरे बहन भाई, मेरे बाबा, लेकिन मेरी माँ तकती रहती है दरवाज़ा। ऐसी है मेरी माँ। 5 बहन भाई हैं हम और हैं 4 सेब, और ये कह के छोड़ देती है मेरी माँ कि मुझे सेब पसंद नहीं है। ऐसी है मेरी माँ। 1 रोटी मांगती हूँ, हमेशा गिनती भूल जाती है, देती है 2 रोटी मेरी माँ। ऐसी है मेरी माँ। ये सारी बातें मैं अपने दिल से कर रही हूँ। मुझे दिल से ना बुलाना, चाहे रोके ये ज़माना, तेरे बिन मेरा जीवन कुछ नहीं। अगर आपको लगता है
کہ آپ کی ماں کے بنا آپ کا جیون کچھ نہیں ہے تو آپ ہمیں لائیو کال کر کے بتائیں. PTCL نمبر اس پہ ڈسپلے ہو رہا ہے, تو ضرور کسی بھی طرح دعاؤں میں, سروں میں, شعروں میں ڈھال کے بتائیں اپنی ماں کو. تو میں بہت خوش ہوں گی کہ آج مدرس ڈے ہم گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس IGTV چینل پہ سیلیبریٹ کریں, اور آج ان تمام ماؤں کو میں سلام پیش کرتی ہوں. بلکہ ہمیشہ میں اپنے مارننگ شو میں ان سے دعائیں لیتی ہوں, ان کو دعا دیتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ ہمارے والدین جو ابھی زندہ ہیں ان کو سلامتی دے, اور تمام بچوں پہ جو ہے سلامتی رکھے, ان کے شیلٹر میں آپ لوگ رہیں. خدا کی قسم جن کا ایک باپ یا ماں چلی جاتی ہے بہت مشکل وہ وقت ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. سبھی آتی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, اللہ کا شکر الحمدللہ. سبھی آتی, میں نادیہ بات کر رہی ہوں. ہاں جی نادیہ, کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. دعائیں آتی آپ کی. اچھا, آپ اتنی اسٹارٹ میں میرے پروگرام میں جوائن کیا, پروگرام دیکھ رہی ہیں آپ؟ جی آتی دیکھی تھی ماں کے بارے میں. کیسی بات ہے, امی ابو جیسی دولت کہیں نہیں ملتی. آتی بالکل صحیح. صبح ہے میرے ابو کی نا, یہ نیکسٹ منتھ میں جو 2 تاریخ ہے نا, جو ان کی 2 تاریخ کو میرے ابو کی بستی. ابو چلے گئے لیکن یقین نہیں ہے. اب امی ہے, صرف اپنی کے لیے دعائیں اتنی کہ جس کی کوئی امتحان کے اللہ تعالیٰ کی امی کو ہم کرو کے سلامت رکھے, زندگی صحت دے ہماری ماں کو. آمین آمین آمین. اور یہی دعا. میں بھی ابھی ماں ہوں, میری 2 بیٹی ہیں. تو میں شکریہ کرتی ہوں اپنے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ہمارے آپ کے ویورس شو پہ, کہ اپنی امی ابو کی بہت قدر کرے. میرے ابو چلے گئے بولتے بیٹا جب آپ کبھی ماں باپ بنو گے نا, اللہ تعالیٰ آپ کو درجہ دے گا, پھر آپ کو پتا چلے گا کہ ماں باپ کیا ہوتے ہیں. ابھی آپ صرف رونا ہوتا ہے, کچھ نہیں. ہمیں سنا. اچھا میرا شہزادی, آپ بالکل بھی ڈسہارڈ نہ ہو. ابھی اللہ پاک کی کوئی مصلحت بھی ہوتی ہے, کچھ جلدی چلے جاتے ہیں, اور ابھی آپ کی ماں تو ہے نا, اور اس سے بڑھ کر کوئی ڈھارس نہیں ہے. وہ ایک ایسا شیلٹر ہے جو اپنے پروں میں ہمیشہ چھپا کے رکھتا ہے. امی کے سر میں جو میں دیکھ رہی تھی, امی کی دعائیں دے رہی ہے اور آج دعا پہ امی نہیں تھی. یہ دکھلا کہ اللہ تعالیٰ امی کا سدا سلامت رکھے ہمارے سروں کے آمین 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 آمین. دعا والا چلا گیا, لیکن ایک سلامت ہے. بولتا ماں باپ بہت بڑی دولت ہے, یہاں پہ نہیں ملتے. ہر کسی کو خوشنا چاہیے. بے شک بے شک. طریقے سے اگر لوگ ہوتے اپنے امی ابو کو کر دیتے تو بہت برا کرتے. جنت میں دوستی ہے وہ ہے جس دنیا میں جہنم کما رہے ہیں, رہتا ہے نا لوگ, کچھ نہیں ہے. بہت شکریہ میری پیاری بہن, آپ نے اتنی محبت سے کال کی, بہت شکریہ. اور انٹرو میں ہی میری اچھا ہوا آپ نے کر دی, مجھے اچھا لگا. اور جب میں کہتی ہوں نا, جب جا رہے ہوتے ہیں, جب ایک ظاہر بات ہے ایک وقت ہوتا ہے, کبھی کبھی ماں اس تکلیف میں یا باپ ہوتا ہے, جب ایک ظاہر بات ہے ایک وقت ہوتا ہے جانے کا, تو بڑی تکلیف ہوتی ہے. کچھ لوگ بڑے دکھی یہ رہتے ہیں جب وہ تکلیف میں ہوتے ہیں, کوئی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ پاک یا تو ان کو زندگی دے دے. یہ فلم اسٹار ریمبو نے, بلکہ بہت سارے لوگوں نے ان کی ویڈیوز دیکھ رہی تھی, انہوں نے کہا کہ میری ماں بڑی تکلیف میں تھی, انہوں نے مجھے بلایا, اور اس وقت بھی یقین کرو ماں کبھی بد دعا بھی نہیں دیتی ہے. کتنی آپ ان کو تکلیف دے دو, کبھی بد دعا نہیں دے گی. جاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انہوں نے کان میں کلمہ پڑھا یا جو بھی انہوں نے دعا کی, تو ایک مطلب جو اپنی ماں سے بہت محبت کرتے ہیں نا, ایسے لگتا ہے ان کے ہاتھوں سے مٹی چھوٹ رہی ہے. اچھا میں بات کرتی ہوں, تھوڑی دیر میں بریک لیتی ہوں. ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں گڈ مارننگ وتھ سبھی میں. اور معذرت, میں دکھی ہو گئی, ظاہر سی بات ہے, ماں تھی جدا ہو گئی, اور
مجھے اس وقت بھی یاد ہے کہ جب میری بھابھی نے میں نے کہا کیوں نہیں مجھے بتایا, میں اپنے گھر میں تھی تو رات کا ٹائم تھا 3 بجے, تو میری امی نے کہا نہیں میری بیٹی صاحب کو نہیں پریشان کرو, میں سب سے گھر میں چھوٹی ہوں تو میں اس بات پہ بڑی دکھی ہوں کہ میری کوئی بات نہیں ہو پائی ہے, وہ رات کو ان کی طبیعت خراب ہو گئی اور اس طرح بن بات کی, تو اس بات کا مجھے ہمیشہ دکھ رہتا ہے. وہ انہوں نے کہا نہیں میری بیٹی, یعنی کہ کہنے کا مقصد ہے کہ ماں باپ آخری دم تک اپنے بچوں کو تکلیف نہیں دینا چاہتے کہ وہ اپنے گھر سے آئے گی مجھے دیکھے گی میں صحیح ہوں. ابھی وہ اپنے آپ کو صحیح سمجھ رہی تھی, لیکن میں بس ایک آہ بھری ہوگی ہم نے نہ سنی ہوگی, جاتے جاتے تم نے آواز سنی, ہر وقت یہی ہے غم, اس وقت کہاں تھے کہاں تم چلے گئے. تو ماں جیسا کوئی بھی نہیں ہے اور والدین جیسا کوئی بھی نہیں ہے ہمارے ساتھ. یہاں پر ایک میں تو اپنی دکھ سنا رہی ہوں اور آپ بھی سنا سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں ماں باپ کے لیے. اور جب ماں باپ کی کمی محسوس ہو تو اپنوں میں اپنے بہن بھائیوں میں بیٹھ لیا کرے, کسی میں آپ کو اپنے ابو, کسی میں آپ کو اپنی امی نظر آئے گی چلنے میں بولنے میں. جیسے مجھے اکثر کہتے ہیں تم اپنی ماں جیسی ہو. میری ماں کی ہر تصویر آپ نے کہاں رکھی ہے ذرا دکھا تو دیں. تو بھائی کی لاسٹ میں شادی ہوئی تھی, اچھا آگے ہی رکھی ہوئی ہے, میری امی میرے ساتھ میرے بھائی کی شادی میں میرے ساتھ جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہیں, اور میری یہ میرے خیال میں 6-7 سال پرانی تصویر ہے. لیکن وہی بات ہے کہ ماں میرے ساتھ ہے اور میں دیکھ رہی ہوں, اور ایسے لگتا ہے جیسے میں کبھی کبھی اپنے آئینے میں دیکھتی ہوں تو کہتی ہوں میں جب ایسی ہو جاؤں گی نا اپنی امی جیسی ہو جاؤں گی. تو آئی فیل ویری پراؤڈ کہ لوگ مجھے میری امی جیسا کہتے ہیں رشتہ داروں میں کہ تم بالکل, میرا میری امی کا نام ہے تو میرا پیار سے کہتے تھے میری امی کو, میرا جیسی لگتی ہو. تو لیٹس سی اللہ پاک ان کی مغفرت کرے, ان کی درجات بلند کرے. اور میری ماں بہت سمپل بہت پیاری, ماں سبھی پیاری ہوتی ہیں. اور ایک ماں یہاں پر بھی موجود ہے, میرے پروگرام میں آتی رہتی ہے, اور یہاں پر جو بھی میرے گیسٹ ہیں وہ ایک مدر کا کردار ادا کریں, لیکن اپنی ماں کو وہ کبھی نہیں بھولتے. ظاہر سی بات ہے ان کی دعاؤں کا نتیجہ کہ اللہ پاک نے ان کو یہ مقام عطا کیا ہے, اور آج وہ خود ایک مدر کا بھی رول نبھا رہی ہیں, اور ہمارے لیے جو محبت پیار کرتی ہیں وہ بھی ماؤں جیسی لگتی ہیں. ہمارے ساتھ ایک خوبصورت رانی موجود ہے, ہربل دنیا کی رانی آپا موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں. بڑا خوبصورت آپ نے آج پروگرام رکھا, بہت ٹچی آپ نے موضوع رکھا ماں. اور آج بس آپ سے بھی بات ہوگی, اور میں اپنی بہن سے بھی ملواتی ہوں. اور کچھ لوگوں کی زندگی میں بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں, شاید ان سے اللہ پاک ان سے زیادہ محبت ہوتی ہے جب آزمائش زیادہ ہو جاتی کٹن, اور وہ بھی اولاد کی صورت میں ہو کہ کیا کرنا ہے, اکیلے لے کے چلنا ہے. تو یہ بڑا ایک مطلب بہت زیادہ کٹھن سفر ہوتا ہے, آسان نہیں ہوتا ایک وداؤٹ مرد کے شیلٹر کے. تو لیکن انہوں نے نبھایا, اور ماں کا کردار, اور اپنی ماں کو ایک عزت دی. اپنی ماں سے بھی ریلیشن ہے اور اپنے بچوں سے بھی خوبصورت ریلیشن. اور یہاں پر موجود ہیں غزاری ہربر سے حمیرہ ناز. السلام علیکم. وعلیکم. کیسے ہو پیاری بہن, ٹھیک ہو؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. آج ہم مدر ڈے سیلیبریٹ کریں, آپ آئیں, بہت شکریہ. بالکل بالکل آپ کی محبت ہے کہ آپ نے بلایا. اور بس تھوڑا سا ظاہر ہے ماں کا یہ رتبہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی ماں کا ذکر کیا تو ظاہر ہے ماؤں کو سب مائیں یاد آتی ہیں پھر. تو آبویسلی ماں ایک ایسی ہستی ہے, چاہے وہ کسی کی بھی ماں ہو تو اس میں اپنی ہی ماں کی جھلک آتی ہے. ایسے تو مائیں سب برابر ہوتی ہیں, اور واقعی ماں کا نعم البدل کوئی بھی نہیں ہے. تو جو تربیت ماں ہمیں دیتی ہے نا, جو ہماری ماں نے ہمیں تربیت دی ہے, تو ہم بھی پھر اسی تربیت کو آگے لے کے چلتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ ایک خاندان کو جو لے کے چلتی ہے نا وہ عورت ہی ہوتی ہے. تو ماں کی جو تربیت ہوتی ہے وہ بچوں میں چھلکتی ہے. تو ہمیشہ میں کہتی ہوں, ہر ماں کو کہتی ہوں کہ آپ اپنے بچے کی تربیت اتنی اچھی کریں کہ وہ آپ کا نام روشن کرے. آج ہم اپنی ماں کا نام روشن کر رہے ہیں, کل ہمارے بچے ہمارا نام روشن کریں گے. بے شک, بہت بڑی بات واقعی میں ایسا ہی ہے. اور ایک کہتے ہیں نا کہ ماں گھر ہے اور اس کی باپ اس کا چابی, کہتے تالا, ایسی کوئی چابی دروازہ, وہ دروازہ ہے. تو لیکن یہ دونوں سے بہت زیادہ سپورٹ ہے. لیکن کبھی کبھی کوئی بچھڑ بھی جاتا ہے, اللہ کے پاس چلا جاتا ہے, کسی بھی صورت میں کوئی ایک ہاتھ بچھڑ جائے تو دونوں میں سے کسی ایک کو سفر کاٹنا بہت مشکل ہوتا ہے, ڈبل محنت کی ضرورت ہوتی ہے. اور بالکل ہم بات کریں گے, آپ بھی ہمیں لائیو کال کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رانی آپا موجود ہیں. تو ہم نے ویسے تو میرا دل تھا مدر کا, لیکن ایک بیٹے کو ساتھ میں اس لیے کیونکہ انہوں نے ان کے ساتھ سفر طے کیا. اور ہربل جیسے آپا ہربلسٹ ہیں تو انہوں نے بھی ایز اے حکمت کو اپنا ایک پروفیشن بھی بنایا, ساتھ ساتھ ماں کو بھی لے کے ایک ساتھ چل رہے, بڑی بات ہے. اور آج ہم پوچھیں گے کہ رانی آپا میں
کیا آپ کی جو ایک خوبصورتی نظر آتی ہے اپنے ساتھ. ماں کو اکثر بیٹے تو چھوڑ دیتے ہیں, لیکن آج ہم پوچھیں گے بہت ساری باتیں کہ آپا کی زندگی میں مصطفیٰ کا کیا کردار ہے خوبصورت سا الگ سے بیٹے کے علاوہ, تو وہ بھی پوچھیں گے آج ماں کی, کیونکہ آپا سے کچھ پوچھوں گی تو وہ مزہ نہیں آئے گا, لیکن ان سے پوچھوں گی بڑا مزہ آئے گا. مصطفیٰ انیس موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. آج بہت ساری باتیں پوچھوں گی آپا تمہاری مما کے بارے میں. دیکھیے آج کا ٹاپک ہے وہ ایسا بہترین ٹاپک ہے. ویسے ماں کا تو ہر دن ہی ماں کا ہوتا ہے, لیکن آج یہ دن سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ویسے تو مائیں ہر وقت کام, ہر وقت جو ہیں وہ بچوں کی خدمت لگے رہتی ہیں, لیکن بس اس طرح کی بات ہوتی ہے تو پھر اس میں اماں کی جو ہے نا وہ عظمت کا ذکر ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو نارملی طور پر کہ جی میں جب میرے والد محترم کا انتقال ہوا تو اس وقت میں پڑھ رہا تھا, ٹھیک ہے, اور اس وقت میرے پاس جو ہے نا وہ نہ کوئی اتنی نالج تھی, نہ میرے پاس کوئی اتنا ذہن تھا یا اتنا میں کانفیڈنٹ تھا. تو میری ماں نے مجھے سپورٹ کیا, جس کی وجہ سے آج میں یہاں پر بیٹھا ہوا ہوں. تو نارمل طور پر جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اپنی ماں کی خدمت کرتے ہیں, لیکن ماں باپ کی جو پٹائی ہے نا, تو ہمیں تو آج میں پوچھنا یہی چاہ رہی تھی کہ آپ کو تھپڑ پڑے یا اسٹک پڑی یا دور سے ایک چپل پڑی, کیا پڑا؟ بھائی صاحب میں نے بتایا کہ جی جب میرے ابو کا انتقال ہوا تو اس وقت میں BBA کر رہا تھا. اچھا تو BBA اس پروسیجر سے نکل چکے ہیں. تو میری لاسٹ جو پٹائی ہے وہ 2016 میں ہوئی, اور وہ پٹائی جو ہے وہ پورے محلے والوں کے سامنے ہوئی. اچھا, تبھی تو آج اتنے سارے محلے کیا پورے دنیا میں دیکھے جا رہے ہو, وہ محلے کی پٹائی دیکھ کے کام آ گئی نا آج. آپ یہ بتائیں جیسے مصطفیٰ بتا رہے ہیں ابھی, بیچارہ وہ بولتے بولتے کہ پٹائی سے آگے مجھ سے بولا نہیں جاتا کہ بہت کچھ ہوا. کچھ لوگ بہت زیادہ بچوں کو ذرا اسٹرکٹ لیتے ہیں, لیکن یہ کہتے ہیں نا اللہ پاک نے بھی ہمارے لیے رکھا ہے نا کہ زیادہ یوں کرو گے تو یوں کچھ یہ ہو جائے گا, یہ سزا ملے گی. تو ماں کے اندر بھی وہ ساری اللہ پاک والی خصوصیت نہیں ہے کہ سخت رکھنا ہے, اچھا پڑھانا ہے, اچھا کرنا ہے اپنے بچوں کے لیے, خود زیادہ تکلیفیں اٹھانی ہے. یہ مجھے بتائیں مصطفیٰ کے ساتھ کیا کیا بہیو کیا تھا آپ نے؟ دیکھیے میں بہت سخت ماں, میں یہ نہیں کہتی کہ میں بہت لینینٹ ہوں. اچھا. ہاں بہت سخت ماں, اس لیے بہت سخت ماں کہ میرے ہسبینڈ جو تھے وہ بہت پولائٹ تھے, بہت زیادہ پولائٹ. دونوں میں سے ایک کو ہونا چاہیے. ہاں, وہ اتنا محبت کرتے تھے بچوں کو, کسی چیز پہ انہوں نے کبھی ڈانٹا ہی نہیں, اور مجھے کہتے تھے کہ نہیں, اگر میں ان سے شکایت کرتی تھی دیکھیے مصطفیٰ نے یہ کیا, دیکھیے نجم نے یہ کیا, دیکھیے سونی نے یہ کیا, مونی نے یہ کیا, ایسے سن کے تو بچوں سے کہتے تھے تمہاری ماں میرے کان بھرتی ہے تمہارے خلاف. یہ بچے نہ ہو کے سو کر تمہاری ماں چاہتی ہے کہ میں تمہیں ماروں لیکن میں نہیں ماروں, بیٹے ایسا نہیں کروں. جب میں بہت کہتی تھی کبھی انہوں نے بچوں کو نہیں مارا. اگر بہت غصہ آیا تو ایسے اٹھا کے اور پٹخ دیتے تھے بس, دوسرے ایک صوفے سے دوسرے صوفے. اس کے علاوہ کبھی کچھ نہیں کیا. جو کچھ سختی کی الحمدللہ میں نے کی, اور اللہ کا بڑا کرم ہے کہ میرے بچوں کی ساری دنیا مثال دیتی ہے. اور میرے بہن بھائی, میرا خاندان در خاندان, میرے محلے والے, میرے رشتہ دار, میرے جاننے والے کہ رانی باجی آپ کے بچوں کی جو تربیت ہے, آپ ہمارے بچوں کے سر پہ اپنا ہاتھ پھیر دیجیے. اور یہی الفاظ میری امی سے میرے بہن بھائیوں کے لیے, میرے 4 بھائی ہیں, میں ایک بہن ہوں, تو میری امی کے پاس لوگ آتے تھے کہ خدیجہ خالہ ہمارے بچے کے سر پہ آپ ہاتھ پھیر دیجیے. میں نے یہ رویہ اپنی ماں کا دیکھا کہ میری امی نے تو سنگل پیرنٹ ہو کے پالا, کیونکہ مجھے یاد بھی نہیں کہ میرے والد کی کب ڈیتھ ہو گئی. میرے والد کی اس وقت کیا نام تھا ان کا؟ میرے والد کا نام تھا نسیم الدین, یہ صدر دواخانہ ہے. ماما کا نام کیا تھا؟ میری امی کا نام خدیجہ. اچھا اچھا, جی صدر دواخانہ تھا. ایک یعنی کہ ٹریجڈی آپ کی اس میں ہی ہو گئی, آپ پیدا بھی نہیں پیدا تھی میں, اور مجھے یہ شعور نہیں, 2 سال کی تھی, 3 سال کی تھی, یہ نہیں مجھے پتا, لیکن اتنا یہ ہے کہ مجھے اپنے والد یاد نہیں ہے. اچھا, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, یہ ریسنٹلی بہت سارے ہمارے فیملی میں ہوا ہے کہ والد کا انتقال ہوا تو بچہ اس کے 1 ہفتے بعد پیدا ہوا نا, وہ ہمارے لیے بڑا, یہ خالہ کے بیٹے مطلب جوان لڑکا تھا, وہ فوت ہوا, اور اس کی مسز نے جو ہے نا 1 ہفتے بعد بچہ, میں یقین کرو وہ ایک ایسی تکلیف منظر ہوتا ہے کہ بندہ
مطلب ہوتا ہے اس عورت کو دیکھ رہی ہوں, ایک تو وہ تکلیف میں اپنے ہسبینڈ کی, اس کے پاس باڈی پر بیٹھی ہے, میں کہتی ہوں اللہ پاک ایسے وقت کسی کو نہیں دکھائے. کبھی کبھی میں ایسے دیکھتی ہوں کہ بچہ گود میں اور ماں کا 1 ہفتے بعد انتقال, کو یہ بھی سچویشن میں نے میرا یہ کبھی کبھی نا ہم لوگوں کے لیے اتنی بڑے بڑے اللہ پاک بتا رہا ہوتا ہے کہ میں سب کچھ کر سکتا ہوں, اب تم نے کیا کردار نبھانا ہے, تم نے میری اس بات پہ شکر کرنا ہے. اچھا آپا میں چاہوں گی وہی آپ کی ماں کا بتائیں, ماں کا کیا رویہ تھا آپ کے ساتھ, ماں کی کون سی بات ایسی لگی کہ یار ہم اس میں بار بار غلطی کرتے, جیسے انہوں نے کہا مار ہماری کتنی ہے, تو آپ کی ماں کے کیا رویہ تھا بچوں کے ساتھ؟ میری امی تو ایک مکمل خاتون تھی. میری امی اتنی ہارڈ ورکر تھی کہ میں نے اپنی والدہ کو کبھی پوری رات سوتے نہیں دیکھا. میری امی نے اتنی محنت کی, سارے میرے بہن بھائیوں کو اعلیٰ ترین تعلیم دی, میرے کو بغیر شوہر کے خود محنت کر کے. میری امی نے انڈسٹریل ہوم کھول لیا تھا, اور خدیجہ انڈسٹریل ہوم کے نام سے سوسائٹی کا پہلا اور آخری انڈسٹریل ہوم تھا. ہر سوسائٹی کی تمام لڑکیوں کو امی نے سلائی کڑھائی بنائی سکھائی. میری امی کی جو مثال ہے وہ ایسی مثال ہے کہ پورے خاندان کے لیے میری امی مثالی خاتون تھی. اور پھر ایسی ماں ہوگی تو بیٹی تو ایسی ہوگی. میری امی کے لوگ یعنی ہماری برادری سسٹم ہے ہمارا, بہت خاندان اور خاندان کے ساتھ برادری, تو لوگ میری امی جہاں بیٹھی ہوتی تھیں, برادری کے سسٹم میں 5000 لوگ ہوتے ہیں ایک فنکشن میں, میری والدہ جہاں بیٹھی, میری والدہ کا 3 سال ہے انتقال ہوا, میری امی کی سیٹ یہاں ہے. پوری برادری کا ہر شخص میری امی سے ملنے آتا تھا. یہ میری امی کی عزت کی انتہا تھی, اور یہ مقام تھا. اس میں بچہ, بوڑھا, جوان اور ہر عمر کا. اصل میں انہوں نے وہ مقام کے لیے بہت سیکریفائس کیا. مقام بنانا آسان نہیں ہوتا, انہوں نے زندگی کا حصہ دیا. اور میں نے اپنی ماں کو فالو کیا کہ میری ماں نے انتھک محنت کی, اور میں نے بھی اپنی زندگی میں جدوجہد میں کوئی کمی نہیں کی, کہ میں چاہتی تھی کہ میرے بچے ماما جیسے ہو. ہاں, اب میں اپنی ماں جیسی بن. ہاں, اور اب لوگ مجھے کہتے اس ایج میں جا کے کہ اب تمہیں نا خالہ, امی کو میرے سب لوگ خالہ جیسی لگتی ہو, اب رانی تم بہت ملتی ہو. سب لوگ کہتے ہیں کہ تم اپنی امی میں بہت ملنے لگی ہو. میری کزن بھی, مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میری امی تو ایک ایسی خاتون تھی کہ اگر میں ان جیسی ہو جاؤں تو اگر میری ماں کا مجھ میں پرچھاوا بھی مجھ پر پڑ گیا تو میں بہت کچھ پا جاؤں. یہ میں کہتی ہوں کبھی کہتی ہوں اللہ کاش میں اپنی امی سے اتنی سی مل جاتی نا. امی بڑی میری صابر تھی, ابو ذرا سخت مزاج تھے, تو کہتی ہوں اتنی سی بھی میں اپنی ماں سے مل جاؤں نا تو میرا بڑا مقام ہو جائے گا. میری ماں نے کبھی بھی اتنی رات کو بھی ابو اٹھ کے کہہ دیتے تھے نا 2 بجے ذرا میری ٹانگوں میں وہ درد ہو رہا ہے, تو میری امی اٹھ کے دبانے لگ جاتی تھیں. میں کہتی تھی اللہ امی ہم لوگوں کو کوئی بولے ہم کبھی نہیں کرے, لیکن میں نے کہا اتنی سی. ایک ہوتا ہے نا بندہ کہیں تو بولتے رات کو 2 بجے نیند میں, ارے بھائی نیند میں جھوم رہی ہوں ہمارے. میں نے کہا امی آپ جنتی کہہ دیتے, لیکن کرنا بہت بہت مشکل ہے. یعنی کہ بچوں کو راضی کرنا, پھر شوہر کو بھی راضی کرنا بہت مشکل ہے. عمیرہ کے پاس چلتے ہیں, ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہے. عمیرہ کال لے لوں, اجازت ہے؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں بھائی آپ؟ یا کیسے ہو آپ, ٹھیک ہو؟ بس آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کے ہماری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے. پہلے تو سلام ہو دونوں مہمانوں کو, اور یقین کریں کہ یہ تو ایسا رشتہ ہے جو شاید کوئی اور رشتہ ایسے دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا. اور میں اللہ کا شکر ہے تعبیر میں ایک بات کہوں یہاں سے صابی کہ ہمارے یہاں اللہ کا شکر ہے ابھی بھی اپنی ماؤں کی لوگ عزت کرتے ہیں, اور ان کی دعا لے کے ہی گھر سے نکلتے ہیں. اور ہمارے لیے تو ہر دن مدرس ڈے ہوتا ہے, کوئی ایک دن مدرس ڈے نہیں ہوتا. جس دن اگر آپ کی ماں زندہ ہے تو اس کی دعائیں لیے بغیر ہم جاتے نہیں ہیں. اور دیکھیں میرا جو کہنا یہ ہے نا کہ ہمارے معاشرے میں یہ ہو گیا آج کل کے بچے تھوڑا سا معاملات ایسے ہو گئے ہیں کہ انسان کو جب دیکھیں ماں ہوتی ہے نا, ماں اپنی جوانی میں بچوں کو پالتی ہے, ہم تو ایک رات کا بھی اس کا قرض نہیں اتار سکتے. لیکن جو اللہ نے والدین کے لیے فرمایا نا جو کہ اف بھی نہ کرو, تو اف نہ کرنے کا وہ جو ٹائم ہوتا ہے نا وہ بڑھاپے کا ہوتا ہے. اپنے والدین کو, اپنی ماں کو, اپنے باپ کو جب آپ بڑھاپے میں پاتے ہیں نا تو وہی ہوتا ہے خدمت کا وقت, کیونکہ وہ اس وقت بچے بن جاتے ہیں. وہ اگر ماں آپ سے 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ 3 دفعہ سوال کرتی ہے تو آپ اریٹیٹ نہ ہوا کریں, کیونکہ وہ بچپن میں وہ آپ کے ساتھ جو سب بھگت چکی ہوتی ہے. تو یہی ٹائم ہوتا ہے کہ ان کو پے بیک کرنے کا. وہ بڑھاپا ہی میں کہتا ہوں, اگر جس نے کہتے ہیں نا ہماری نبی نے بھی فرمایا کہ ہلاک وہ شخص جس نے بڑھاپے میں والدین کو پایا اور اس کی خدمت نہیں کی.
تو یہ ایسی چیز ہے کہ اس کو آپ کو اڈاپٹ کرنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ماں کا جو جذبہ ہے وہ تو اللہ تعالیٰ اپنی مثال جیسے بتایا نا کہ ماں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. کیوں دیے؟ اس لیے کہ اس کی محبت ایسی ہے. اب میری امی جو ہے نا بہت عرصے پیرالائز رہی, بستر پہ رہی, لیکن ہم نے ان کی بہت خدمت کی جو ہم سے ہو سکا تھا. اچھا وہ جو دعائیں دیتی نا, مجھے ایک بات سمجھ میں آتی ہے نا شابی, وہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ دعائیں نا ختم نہیں ہوتی. آپ کے اگر والدہ کا انتقال بھی ہو گیا اور اگر وہ آپ نے ان کے ساتھ اچھا رویہ رکھا, وہ آپ نے ان کی دعائیں حاصل کی نا, تو وہ ایک گانا ہے جسے کہتے ہیں نا کہ آدمی جو کہتا ہے, آدمی جو سنتا ہے, وہ زندگی وہ صدائیں پیچھا کرتی ہے. میری نظر میں وہ دعائیں آپ کا پیچھا کرتی ہیں اور آپ کو بچا کے رکھتی ہیں. تو میں صرف اتنا کہوں گا کہ اپنی ماؤں کی قدر کریں, اور اگر آپ کی والدہ ضعیف ہیں تو ان کو زیادہ توجہ کی ضرورت ہے. اور یہ نہیں ہے کہ ہم ایک ماں مل کے بچوں کو, اتنے بچوں کو پال لیتی ہے اور 4 بچے بڑے ہو جاتے ہیں, جب ان کی بیویاں آ جاتی ہیں تو یہ سوچتے ہیں کہ وہ کس طرح رہیں گے, اور ان کے لیے گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے کہ ہم کس طرح رکھیں گے. اگر 4 بھائی ہیں تو وہ کہتا ہے تو رکھ لے یا بیٹا ہے. تو بھائی جو اگر میں تو اگر وہ نہیں بھی رکھے تو یہ نہیں خوش قسمتی ہے نا کہ میں رکھ رہا ہوں. تو اس کو ایک عبادت سمجھے. بس میرا کہنا ہے یہ. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ یا بہت شکریہ. ویسے انہوں نے جو آخر جو مجھے ایک بات بہت ہی زیادہ دل پہ وہ لگی, وہ یہ کہ ماں کی دعائیں آپ کا پیچھا کرتی ہیں. اور اکثر میں نے جو ہے نا ماں کی قبر پر بہت سارے, کیونکہ میں جاتی ہوں تو وہاں پر لوگ بیٹھ کے دعا کر رہے ہوتے, کچھ لوگ بہت زیادہ رو رہے ہوتے ہیں. اور کچھ لوگوں نے ایک بات کی کہ میں کچھ لوگوں کو دیکھا, وہ جو گورکن کا وہ جو کتبے بنا رہا ہوتا ہے, تو وہ اس نے بتایا کہ نا یہاں پر کچھ لوگ ایسے آتے ہیں کہ باہر ملک میں انہوں نے تعلیم حاصل کی نا, ہماری امی نے یہاں پر بڑی محنت کر کے ہمیں پڑھایا لکھایا, تو وہ پھوٹ کے رو رہے ہوتے ہیں, بنوا تو رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ آج جب میں کسی مقام پر پہنچا ہوں تو میری ماں نہیں ہے. یہ بڑا ہے نا. میں نے کہا کہ میں کہتی ہوں زندگی میں کبھی, یہ میں اکثر امی سے کہتی تھی, میں سچ کہہ رہی ہوں, آج میں اپنی روزی پہ بیٹھی ہوں, میں اپنی ماں سے اکثر کہتی تھی کہ امی میں بس نا آپ سے پہلے میں مر جاؤں. یہ اکثر میں ان سے کہتی تھی کہ میں نے کہا میں برداشت نہیں کروں گی میں آپ کو نا مرتے ہوئے دیکھ کے. نہیں, اکثر امی کہتی تھی چل پاگل ایسی باتیں نہیں کرتے. میں ابھی کہتی ہوں کہ اللہ میں دنیا کی ہر نعمت لے سکتی ہوں, جو دل کرے کھا سکتی ہوں, گھر بنا سکتی ہوں, گاڑی لے سکتی ہوں, کوئی چیز اگر مجھ سے جدا بھی ہو جائے میں پھر لے سکتی ہوں, لیکن نہیں لا سکتی تو میں اپنی ماں کو نہیں لا سکتی. بس یہ مجھ سے ان کی بات بھی مجھے بہت اچھی لگی. ان کی بات سے ایک بات, پچھلے دنوں میں نے ایک بات پڑھی جو میرے دل کو اتنی لگی کہ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو آپس میں لڑتے ہیں کہ ماں میری ہے, ماں میری ہے, ماں میری ہے. جب بڑے ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں ماں تیری ہے, ماں تیری ہے. صحیح بات ہے. ہمارا آپ کے ساتھ ایک زندگی میں ایک ٹریجڈی ہوئی. چھوٹے بچے کب چھوٹے تھے, کتنے چھوٹے تھے جب آپ نے اپنے دل سے لگایا اور کہا کہ مطلب دیکھا جائے تو اتنا آسان نہیں ہوتا بچوں کو لے کے چلنا اور زندگی گزاری, تو کیا تھی وہ, ذرا میں سنوں گی آج حمیرہ کی زندگی کی کہانی, حمیرہ ناز کی زبانی. کبھی میں نے ویسے کسی شو میں کیا تو نہیں کہ اپنی لائف کو ڈسکس, لیکن ظاہر سی بات ہے آپ میرے زیادہ قریبی ہو اور ہمیشہ سے دیکھتی رہی ہو. اکیلے عورت کا لائف گزارنا بڑا مشکل کام ہے, یہ میں نے تو دیکھ لیا ہے کہ اپنے ملک میں رہتے ہوئے, یہ خاص طور پہ کیونکہ میں نے باہر بھی لائف گزاری ہے سبھی. اور تقریباً میرے خیال سے یہ 2003 کی بات ہے, بلکہ 2002 کی بات ہے, جب اتنی پرانی بات ہو گئی کہ جب میں نے علیحدگی کا ایک اسٹیپ لیا تھا. اور یہ بہت بہت کہتے ہیں نا دل پہ پتھر رکھ کے لیا تھا کہ 2 بچے تھے ساتھ. چھوٹا بیٹا اس وقت 4 سال کا تھا اور بڑا 8 سال کا, 8-9 سال کا تقریباً. اور آج اس کی شادی بھی ہو گئی, آج بڑے بیٹے کی میں نے شادی کر دی الحمدللہ, اور آپا شادی میں موجود تھی. اور جو ہے یہ نا بہت ایک لمبی داستان ہے, لیکن میں ان عورتوں کے لیے خاص طور پہ کہوں گی کہ جو اکیلے بچوں کو لے کے چلنا. اور میں نے گھر بھی دیکھا, میں نے فیملی, میں سب سے پہلے فیملی کو ترجیح دیتی ہوں کہ جو آپ کی فیملی, آپ کے بچے ہوتے ہیں نا, ایک وقت میں نے وہ گزار دیا, اب وہ بچے میری ٹھنڈی چھاؤں ہے. میں نے اس ٹھنڈی چھاؤں کے لیے بڑی محنت کی, بچوں کو میں نے اکیلے پالا ہے, بچوں کو میں نے اعلیٰ تعلیم بھی دلوائی, اور میں نے بچوں کو ہر چیز سکھائی ہے. میرے بچوں نے مطلب یہ کہ دیکھا ہے کہ ہماری ماں نے کتنی محنت کی ہے. اور یہ جو مقام اس وقت جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یا میں ایک بزنس کر رہی ہوں رن, یا میری اپنی ایک سوشل لائف ہے, یا میں ایک میڈیا پرسنالٹی بن گئی ہوں, یہ بہت بعد میں آئی ہے. میں ایک بہت گھریلو خاتون تھی جو گھر میں رہنے والی,
جس کو کچھ بھی نہیں آتا تھا, کیونکہ when I was 16 اور 17 جب میری شادی ہوئی تھی, اور آج میں آپ والدہ کا ذکر کرتے ہیں نا, تو میری والدہ آج بھی بڑی دکھی ہوتی ہیں کہ یہ مجھ سے غلط فیصلہ ہو گیا تھا. اللہ, وہ مجھے ہمیشہ, ہاں وہ امی کہتی ہیں مجھے, کبھی میں کہتی ہوں امی لکھا تھا, نصیب میں تھا, ہو گیا, اب اس چیز کو چھوڑ دیں, وہ چیز ہو گئی, ختم ہو گئی, اب تو لائف گزر گئی, اب بچے ہیں میرے ساتھ. اور امی ابھی جو آپ کہہ رہی تھی نا, آپ ابھی کہہ رہی تھی کہ بچوں کی تعریفیں ہوتی ہیں, تو آج امی ہمیشہ, میری ماں جو ہے وہ امریکہ میں ہوتی ہیں, اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ اپنی ماں کی خدمت نہیں کر سکتی میں یہاں بیٹھ, لیکن جب وہ یہاں آتی ہیں تو میں جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے, مجھے معلوم ہے, آپ کو پتا ہے, کہاں امی کے ساتھ, کہاں امی کے ساتھ بازار میں, ابھی یہاں ابھی وہاں, تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں جتنا ٹائم اپنی ماں کو دے سکوں, کیونکہ آج جو میں اس مقام پر ہوں وہ میں اپنی ماں کی وجہ سے ہوں. میری ماں نے میرا بہت ساتھ دیا اس وقت بھی جب مجھے ضرورت تھی, پیسے سے, ایک مورل سپورٹ سے, تو انہوں نے مجھے ہر طرح سے سپورٹ کیا جب بھی ضرورت پڑی. کیونکہ جب بھی کبھی آپ کو چوٹ بھی لگتی ہے نا, تو اماں ہی نکلتا ہے منہ سے, اللہ اور اماں, یہ دو وہ الفاظ ہیں کہ دونوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں, تو یہی یاد آتے ہیں. اور ہمیشہ میں نے بچوں کو بھی یہی ترغیب دی. آج میرے بچے شادی بھی ہو گئی ہے نا, تو وہ میرا خیال رکھتے ہیں, کہیں جا بھی رہے تو نا میرے بڑے بیٹے کو احساس ہوتا ہے اماں گھر میں اکیلی ہیں, اماں آپ ہمارے ساتھ چلیں, تو وہ مجھے اچھا نہیں لگتا. ظاہر ہے ہسبینڈ وائف والے الگ جاتے ہیں, ہماری بھی اپنی لائف ہے, ہم کر رہے ہوتے ہیں, لیکن بہرحال آپ کا کالر ہے, بات کریں کافی دیر سے نہیں, آپ کی باتیں بڑے مزے, ہم کنٹینیو کریں. ہری پور سے بلال موجود ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے, میں ٹھیک ہوں. ہری پور کیسا موسم کیسا ہے بھائی؟ اس وقت تو میرا ہری پور میں تو یہ چینل آتے نہیں ہوں, میں ماموں کے گھر آیا ہوا تھا تو بیٹھا ہوں. اچھا, اسلام آباد میں دیکھ رہے ہیں؟ جی راول پنڈی ہے. راول پنڈی میں, چلے راول پنڈی میں تو آ رہے ہیں. ہاں, پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بس دیکھ رہا تھا, میرا بھی اٹھ کے وہ ٹی وی بند کر کے دوسرے روم میں ہوں, وہ کہہ رہے تھے آواز نہیں آ رہی. اچھا اچھا, کیا پروگرام میں کیا اچھا لگ رہا ہے آپ کو؟ ہاں, آج پروگرام دیکھ رہے ہیں مدرس ڈے. جی جی, باتیں سن رہا تھا آپ کی, تو ابھی لگایا تھا, تو جیسے ہی نمبر آیا تو میں نے بولا چلے میں بھی کال کر لیتا ہوں. ماں کا تو ہر دن ہوتا ہے نا, بس جن کی مائیں زندہ ہیں وہ ان کا خیال رکھیں, ان کی مطلب عزت کریں. میں نے کثرت سے روڈوں پہ لوگوں کو دیکھا ہے, ان کی مائیں بیٹھی ہوتی ہیں, تو ہماری والدہ تو فوت ہو گئی ہیں, ٹھیک ہے, اللہ ان کو جن کی بھی فوت ہو گئی ہے, سب مسلمانوں کو اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین. آپ کچھ کون سی زبان بولتے ہیں ویسے آپ؟ ہندو. کوئی ٹپا سنا دیں, ماں کے ذکر میں کوئی ٹپا سنا دیں. مطلب اس طرح تو وہ آتا ہے, مائیں کنو آنکھاں, وہ تھوڑا سا آتا ہے. سنا دیں سنا دیں سنا دیں سنا دیں. مائیں کنو آنکھاں, مائیں کنو آنکھاں, درد چھوڑ زمانے, بات مطلب اتنا کبھی سنے نہیں ہے, تو لیکن آپ نے بہت بہت اچھا سروں میں سنایا, بہت شکریہ. اور آپ نے ہمیں اتنی دور سے کال کی اور یاد کیا, اور بس آپ کی ماں کو اللہ پاک مغفرت عطا فرمائے. بہت شکریہ فار کالنگ. ہمیرا بات ہو رہی ہے ماں کی, اور ایک ظاہر بات ایک تعلق ایک زندگی کی, آپ نشیب و فراز, یہاں تک کہ جب تک وہ زندہ رہتی ہے وہ ماں وہ بینک اکاؤنٹ ہے جس کی دعاؤں کا خزانہ کبھی خالی نہیں ہوتا. وہ ہمیشہ آپ سے, کیونکہ مجھے جو جملے یاد ہیں وہ آپ کے ساتھ بھی ایسے ہوتے ہوں گے کہ آپ کو اچھا لگ رہا ہے, یہ برا لگ رہا ہے, جب آپ ماں کے گھر جاتے کہتے ہیں یار ماں کو تکلیف نہ دینا, تو بیٹا تو خوش ہے نا, ایک جملہ بڑا ہے اس سے, ہاں امی میں خوش ہوں. تو وہ بار بار, اور میں اگر سو جاؤں تو وہ نہیں پلنگ نہیں ہلانا, ذرا سا ابو سوئی نہیں ہے. ماں کو ہر بات پر چہرہ دیکھ کے, کیا وہ بیٹا سوئی نہیں ہے, یہ تیری آنکھیں یوں کیوں ہو رہی ہے, وہ پھر اب ترستی ہوں کہ کوئی میرا چہرہ دیکھ کے بولے کہ یار آج تو سوئی نہیں, آج تیرے پیروں میں, آج تو نے بار بار میں زیادہ کام کرتی ہوں نا, تو میری امی گھر میں کام کروں نا, بس کر جا, تو نے کبھی کیا نہیں ہے نا, تو تھک جائے گی. وہ جملے میرے کانوں میں ایسے ٹکراتے نا کہ بس کر جا بیٹا, سب بس کر بیٹا, تجھے الرجی ہے, مٹی میں نہیں جا. تو وہ آوازیں میرے کان میں اتنی مجھے, لیکن ہر کام خود کرنا پڑتا ہے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے. لیکن یہ ہر جو ہے نا خوش قسمت ہے جو اپنی ماؤں کے ساتھ ہوتے ہیں, اور جو ہر بات ہم کرتے ہیں لیکن وہ آگے نہیں جاتی, کیونکہ وہ ماں کا اکاؤنٹ ایسا سیو ہو جاتا ہے ہر بات کرے گا. وہ میرا امی اتنی دور ہے, لیکن ایک پتہ
बात करते होगे, कौन सी ऐसा कोई बचपन की बात याद है अम्मी के साथ जो वक्त गुजरा, कोई बात ऐसी? अम्मी के साथ तो मैं काफ़ी अटैच थी अम्मी के साथ। अच्छा। सबसे बड़ी ये था, और दूसरा ये कि अम्मी के साथ का बचपन मतलब ज़ाहिर है, एक तो शादी बहुत जल्दी हो गई थी, ज़ाहिर है वो तो एक अर्ली एज थी, लेकिन अम्मी ने मुझे हर चीज़ सिखाई। डांटा क्यों? डांट मुझे बड़ी कम पड़ती थी, क्योंकि मैं कोई शरारती ऐसी तो थी नहीं कि अम्मी को कभी तंग किया हो। अम्मी ने हमेशा, हम सीधे साधे बच्चे होते थे, पढ़ाई अपनी तरफ कर रहे होते थे, पढ़ाई में लगे हुए, या अम्मी ने कह दिया कि काम बस ससुराल जाके क्या करोगे ये काम सीखो, ससुराल जाके क्या करोगे ये काम सीखो, ये हमारे लिए एक लफ्ज होता था। फिर हम कहीं चले जाए ना किसी के घर में, तो अम्मी फौरन कहती उठो चलो जाओ तुम लोग भी काम हाथ बढ़ाओ। आजकल तो कोई माएँ मेरे ख्याल से नहीं कहती बच्चियों को, लेकिन ये कि बहरहाल हमारी माँ ने और मेरी नानी ने, हम दोनों बहनों का ऐसा होता था कि बस तुम दोनों जहाँ भी आए हो काम के लिए उठ जाओ, साथ आपने उठना है। तो ये हमारी माँ की तरबियत थी। माँ ने हमें वो हर काम सिखाया जो हमें तालीम तो दी ही, लेकिन साथ में वो काम भी सिखाया कि जो हमें हर दुनिया में अब काम आता है हमें। मेरी माँ ने स्टिचिंग भी सिखाई मुझे, मेरी माँ ने हर वो काम सिखाया, बोला कि भाई सीखना है। क्योंकि मेरी माँ जो थी ना, वो आज भी वो अमेरिका में रहती हैं, लेकिन उनकी जो रिस्पेक्ट है, क्योंकि अम्मी का जो वहाँ काम है, अम्मी अपनी कैटरिंग वहाँ करती हैं, कैटरिंग का काम अम्मी का बहुत बहुत चलता है। उनको जरीना आपा के नाम से वहाँ ह्यूस्टन में भी बहुत जानते हैं, एंड फ्लोरिडा में भी। तो अम्मी की सबसे दोस्ती है, यानी जो मेरे अंदर जो इखलाक इस वक्त है ना, वो मेरी नानी और अम्मी दोनों से मिलता जुलता है। और अच्छा, यहाँ मिस कब करती हो? कब ऐसा वक्त आता है यार इस वक्त मेरी एक बार आपके पाँव पे चोट लग गई, याद है? या बिल्कुल, वो आपने यार सभी में आ नहीं सकती, मुझे एक्सीडेंट हो गया, ये सब कुछ बताया था मुझे। कब ऐसा लम्हा आता है यार अभी अम्मी होती ना, कितना अच्छा। बहुत कभी कभी जब एक इंसान लोनली फील करता है ना, कि आज बिल्कुल अकेले हैं, कमरे में बैठे हुए हैं, तो कभी कभी दिल करता है कि माँ सामने और गोद में सर रख के बस माँ के लेट जाओ, और फिर वो बस फिर सारी अपनी दास्तानें। वैसे तो खैर जब भी मेरा दिल करता है, अब तो हमारा एक गैजेट आ गया है पास हमारे, तो हम दूरियां इतनी महसूस नहीं होती कि रोज माँ से बात हो जाती है। और जिस दिन नहीं होती तो वो मैं टेंशन में होती हूँ कि आज मैंने अम्मी से बात नहीं की है, आज अम्मी क्या सोच रही होंगी। कि सारी अम्मी की आदत है कि हर बच्चे से अम्मी थोड़ी थोड़ी देर बात करती हैं, कि मेरी बहन भी यहाँ पर एक होती है मुझसे, अगर आप नहीं करते तो अम्मी की कॉल आ जाती है? अम्मी की आ जाती है। वो कभी ये शिकवा नहीं रहता कि तुमने कॉल नहीं की है, वो यही होता। मैं कहती हूँ अम्मी मैं अगर बोल रही हूँ आप रोज कॉल करें मुझे याद नहीं रहता, तो हमारी आपस में कोऑर्डिनेशन हो जाती है। अम्मी और बेटी में कोई वो नहीं होता कि पहल कौन करे? बहनों में होता नाराज क्योंकि ना पहले वो पहल करे, लेकिन माँ कभी भी क्योंकि मेरे साथ तो हुआ है कि मैं गुस्सा करूँ, नाराज हो, उल्टा अम्मी हाँ बेटा क्या हुआ, सब दरवाजा खोलना, क्या हो गया, खाना क्यों नहीं खा रही हो? उल्टा माँ हमें ये सीखा ही नहीं कि हमने जाके वो फिर बाद में जब वो ना गले लगना वो बाद में, लेकिन पहले अम्मी, ये हमारी माँ ने मतलब वो मोहब्बत ऐसी दी है कि वो पहल कौन करे। मतलब वो एक मुझे हैरान क्यों होती थी कि वो हम लोग प्यार है उनका अलग, माँ का प्यार तो हमारे अंदर नहीं आ सकता ना, हम तो बेटी है। तो वो अम्मी ना क्या हुआ बेटा रोटी क्यों नहीं खा रही हो, नहीं उल्टा भी फोन पे गैजेट जैसे आमने सामने, क्या हुआ आज सोई नहीं थी, तुम्हारे इतने हल्के क्यों पड़ रहे हैं, नींद पूरी नहीं हुई है क्या तुम्हारी? तो मैं कहती हूँ अम्मी हमेशा खुद ही अम्मी डायग्नोस कर लेती हैं कि क्या हुआ है मेरे साथ ना, बस ये। अच्छा जरा मुस्तफ़ा के पास चलते हैं, फिर उसके बाद ब्रेक की तरफ से। मुस्तफ़ा अम्मी से जाहिर सी बात है तुम्हारी अटैचमेंट है, बल्कि मैंने आपकी पूरी फैमिली को भी देखा एक अटैचमेंट खास है, और अम्मी की कौन सी बात तुम्हें बहुत टची लगती है कि यार आई एम वेरी लकी के आरानी आपकी मम्मा है? देखिए वैसे तो अम्मा तो हर वक्त जो है ना वो साथ ही होती हैं, तो अम्मी की तो कमी तो कभी मुमकिन नहीं है कभी पूछ सके। अभी कुछ दिन पहले ऐसा हुआ कि मेरा जो भतीजा है वो गिर गया। अच्छा। वो गिर गया, अम्मी थी प्रोग्राम में, उसके ऐसे चोट लगी कि यहाँ बिल्कुल उसकी आँख फट गई। अब हमारे तो सबके हाथ पाँव कांपना शुरू हो गए, हम लेके भागे लगे उसको हॉस्पिटल। अब वहाँ से अम्मी आ गई। अम्मी ने कहा कि भाई अगर ये हॉस्पिटल गया तो यहाँ पे इसके पूरा कट लग जाएगा और वो लगे टाँके। तो अम्मी ने उस वक्त पता नहीं क्या लगाया उसके कि अल्हम्दुलिल्लाह ऑन द स्पॉट एक तो उसका खून रुक गया, और अल्हम्दुलिल्लाह उसकी आँख अब बिल्कुल ही एक हफ्ते में फिर पार्ट हो गई है। तो अम्मी तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बेहतरीन हमारी पर्सनैलिटी है कि उनकी क्या बात की जाए। अच्छा, और दूसरा अम्मी जो है वो असल में हम बचपन में बड़े थोड़े से नीचे थे। मेरे जो अब्बू हैं वो पाकिस्तान के पहले सीए थे, लेकिन अब्बू की जो शादी हुई पिंडी में तो वो यहाँ कराची में आ गए। कराची में अब्बू के कोई ऐसे ताल्लुकात थे नहीं,
सीए थे, लेकिन उसके बावजूद अब्बू को शौक था बिजनेस का, तो अब्बू हिकमत भी करते थे और बिजनेस भी करते थे। तो अब्बू का काम था ट्यूरिंग का, तो वो पूरी ज़िंदगी जो है वो ट्यूरिंग करते रहे और वहीं पर ही वो कैंप लगाते रहे। तो हमें तो पाला ही। हाय हाय। अम्मा ने। अब वैसे कभी मैं कहूँ कुछ, अभी वैसे हम लोग जा रहे हैं खाने पकाने में, अम्मी ने क्या खुद खाना बनाती हैं, मज़े मज़े के चटखारेदार खाना? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऐसा खाना बनाती हूँ कि शायद मेरे मुकाबले का कोई खाना नहीं बना सकता। आपा ये फिर आपने मुझे चैलेंज किया, अब आप आपने आगे पका के निहारी खा के देखो बस, हाँ? जबरदस्त। अच्छा चलो मैंने इंडोर्स कर पाए। दिया। आप बड़े अफसोस की बात है, तो हमारे किचन क्या खाली पड़े रहेगा क्या, आप कब पकाएंगी? बनाऊंगी जरूर। साहिर तो मेरे खाने की साहिर आशिक तो दीवाना है आप यार एक दिन हम लोग ऐसे ही कुछ पार्टी कर लेते हैं और आपा को बोलते हैं हाँ। पाई बनाई, बड़ा क्यों मजा नहीं, आएगा। क्यों नहीं, जरूर। आप खाना बनाएंगी, हम यहाँ पे गाने गाएंगे, नहीं, एंजॉय देखिए, करेंगे, मुस्तफा भाई मैं कपड़े आपको बात सुनाएंगे। बताऊं, मैं आपको एक बात बताऊं कि देखिए नहारी है, पाए हैं हाँ। और बिरयानी है, ये टाइम टेकिंग Time taking है, हाँ। क्योंकि और यानी हमारा अगर प्रोग्राम 2 घंटे का भी है तो इतनी अच्छी तरह, यानी फिर मैं आधी से ज्यादा चीजें घर से हाफ डन तो करके लाऊं ही लाऊं, ठीक है, तब वो बन सकता एक है। कनी तो चावल बॉयल तो बता देती हूँ ना, इससे के मसले तो मेरे पास सारे हल है, आप पूछे तो सही। नहीं, आप ये देखिए आप मसाला बना के ले आए, दम यहाँ दे देंगे। और यकीन करें कि मुझे ये सिंधी पुलाव, सिंधी बिरयानी नहीं, बिल्कुल, मैं तो मुगली पुलाव बनाती हूँ। मुगलाई पुलाव बहुत अपकमिंग मंडे वी आर सेलिब्रेट खाना कैसे बनेगा रानी आपा के साथ। नाज़रीन आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, हम लोग अभी जा रहे हैं किचन में, लेते हैं अब ब्रेक और जबरदस्त शायरी भी यहाँ पर होने वाली है। माँ के लिए बहुत खूबसूरत अशार, और वैसे भी माँ के लिए जितने अल्फाज हैं वो कम हैं। तो लेट्स सी क्या लेंगे ब्रेक, और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ, एंड वी आर सेलिब्रेट गुड मॉर्निंग विद सभी मदर्स डे। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सवीज, और ये है सवीज किचन, और आज हम सेलिब्रेट करें मदर्स डे, और मेरे साथ है शेफ साइमा अरशद। अस्सलाम वालेकुम। और हैप्पी मदर्स डे, तुम भी एक मदर हो, तुम्हें भी सेलिब्रेट कर रहे हैं हम अपने साथ। और मेरी प्यारी बहन, क्योंकि इनकी भी मम्मा नहीं है, ऐसा ही है, और जब इन्होंने शादी की वो इनकी सगी खाला थी, और वो भी थोड़े टाइम बाद इनके साथ स्पेंड किया टाइम, और फिर वो, लेकिन उनकी ये बहुत तारीफ करती है अपनी सासू माँ की कि उन्होंने उनको एजुकेशन, क्योंकि ये बहुत छोटी थी, मैट्रिकुलेशन किया था कि इंटर किया था? मैंने इंटर के बाद शादी हो गई। देखें यार, ऐसी मदर्स, वो भी इनकी मदर के बाद उन्होंने पढ़ाया, क्या बात, उन्होंने ग्रो अप किया, हाय हाय। एक बीज बो गई जिसको लेके मैं अभी तक चल रही हूँ। और जब तक तुम रिस्क में हाथ डाली रखोगी, काम करती रहोगी, उनको उसका सवाब मिलेगा, क्योंकि किसी का रिस्क का सबब बनना ये भी सदका जारी है। उन सब माओं को सलाम, गुड मॉर्निंग विद सभी की जानिब से। अच्छा जी, आज डिश क्या बन रही है, जरा देखिए। आज आपकी फरमाइश पे, भरपूर आपकी फरमाइश पे पंजाबी दही भल्ले। तेरी की खैर हो। अच्छा जी, जो भी हमें लाइव कॉल करेगा, अभी देखते हैं जो मदर्स डे पे कोई भी पंजाबी टप्पा सॉन्ग जो भी डेडिकेट करना चाहे अपनी मम्मा को, शेर शायर जो भी आप कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पर पीटी मैं भी एक शेर सुनाऊंगी माँ के लिए। पक्का सुनाए सुनाए, पंजाबी में है, सुनाओ जी, भी कर दूंगी। आज सुने नहीं सुनाए। तेरे बाजो मेरी माए, इस दुनिया दे तिलकन वेड़े, जद भी डिग्या आपे उठिया, बिस्मिल्लाह दी आवाज ना आई, ना कीड़ी दा आटा डुलिया। समझ आया? हाय हाय, सही बात है, खुद ही गिर के तो जब माँ नहीं होती फिर बस दुनिया खत्म हो जाती है माँ के पास। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं हम। दही हमारे पास प्याज, टमाटर, खीरे, धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें, इसकी 2 स्पेसिफिक चटनियाँ, ये भल्ले या बड़े, ये बेसिकली काफी टाइम टेकिंग होते हैं। जिस तरह से आपा ने अभी कहा कि कुछ चीजें यहाँ पे आके क्विकली नहीं बन सकती, ये टाइम टेकिंग है। इस वजह से इसकी वीडियो भी बना के हम किसी वक्त चैनल पे दे देंगे, आपको चला दीजिएगा। बस ये पहले से हमने और इसलिए किया हुआ था कि चटनियाँ, और इसकी चटनियाँ स्पेसिफिक चटनियों की खुशबू तो जो आ रही है, खुदा की कसम, दिल कर सिर्फ गरम नान हो खा ले, लेकिन दही भल्ले ज्यादा मजे के। ये हमने प्याज, टमाटर, बिस्मिल्लाह, ये जी देखिए सब कुछ पहले, ये खीरे। ओके, इनकी एक मैंने लास्ट टाइम भी रमजान में भी आपको दी थी कि इसकी स्मेल इतनी मजे की हो जाती है। और ये इसमें धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें। अच्छा, फिर इसको कुकिंग सारी हाथों का ही काम होता है। ठीक है जी, ठीक है, तभी तो ये देखें, ये इसको मिक्स किया, उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ी सी चटनियाँ डालेंगे जो इसका खास टच है, जैसे कहते हैं। ये चटनियाँ जो है, ये धनिया, पुदीना, कश्मीरी मिर्च
और छोटी वाली गोल मिर्च, अच्छा, और जीरा, इसके अंदर साबुत धनिया, और मैं ये सब सारी, किस तरह रुकी हुई हूँ और मेरे मुंह में पानी आ रहा है। और ये इधर हो जाओ थोड़ा आलू सा, बुखारा, हाँ। इमली, हाँ, शहद, अच्छा, और थोड़ा गुड़, ये अरे वाह। इनकी चटनी है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये और आलू, इसके बाद हमने ऐड किया आलू, आलू, बॉइल्ड आलू, जो इसके बॉइल्ड अंदर- आलू। ये भी एक, ये पंजाबी या लाहौरी दही भल्ले, अच्छा, ये इनकी स्पेशल ठीक एक है। रेसिपी है। और फिर उसके बाद हमने उसके डाला बाद बिस्मिल्लाह। जो ये तमाम हमारे जो पास भल्ले आ गए, भल्ले आ ये गए। टूट जाते हैं, भल्ले, बहुत भल्ले, ज्यादा भल्ले, सॉफ्ट भल्ले। होते हैं। ठीक है। ये चने की दाल और माश की दाल को ओवरनाइट डिप करके, अच्छा, ये फिर वो- सुबह में उसको ब्लेंड करके, बेसन के भी कर सकते हैं जिसको पसंद हो। इट डिपेंड्स, बेसन डाल ले या चने की दाल जरा अच्छी सी अच्छा। ब्लेंड की हुई हो, उसमें हरी मिर्च डाल के, थोड़ा सा ठीक अदरक है, डाल के, ठीक है। जीरा डालती हूँ, चुटकी भर वाओ, अजवाइन, ओके। ये सारा कुछ डाल के, और ये बन That's जाते हैं भल्ले। ओके, ये हमने, और चाट का मसाला एंड में, जी बिल्कुल, ठीक है जी, बिस्मिल्लाह, ये आलू थोड़ा सा, ये भी ठीक है जी। ये हम इसकी ये डल गया। और दही कितना को, quickly दही को है। हमने थिन किया है, काफी थिन किया है, क्योंकि अच्छा, इसमें सिर्फ दही है, नमक या दही के अंदर हमने सॉल्ट ऐड किया अच्छा, हुआ है। थोड़ा सा, यानी कि जो बहुत ज्यादा, मजीद जितना जी आगे किसी ने मजीद ऐड करना हो तो वो अपनी कर सकते, जी चॉइस से कर सकता है। ला मुझे दे दो ये बाउल, इस तरफ दे देते हैं। That's good। ये देखिए। और ये हमने इसको, ये हमने इसके ऊपर, ये चाट ओह। मसाला भी हमारा स्पेशल है, ये भी मैं स्पेशली खुद बनाती हूँ। इसकी खुशबू आप देखें कितनी मजे की है। ये राज की बातें ना बताती नहीं है। अच्छा, नहीं मनु सलवा, नहीं, बाय साइमा। मनु सलवा बाय साइमा, आप जाएं इनकी फेसबुक पर, यूट्यूब पे, और रेसिपीज, चाट का मसाला, इमली चटनी, सब कुछ आपको मिल जाएगा। और ये लग गया है इमली का तड़का और धनिया पुदीने का छड़का और हरी मिर्चों का मजा। ओ हो, चटपटा दही भल्ले, पंजाबी दही भल्ले। ये रेसिपी आप देख सकते हैं मनु सलवा पे जाके। ओके, रेडी, क्विकली रेडी भाई, क्विकली। ये हो गया, मैं आपको डिस्प्ले, यस, हम इसको साफ कर लेते हैं। और अब आप हस्बे जायका, अगर मजीद आपको मिर्चें ज्यादा जरूरत है, ये तीनों तो चीजें आप ये जो तीनों चीजें हैं आप यूज कर सकते हैं। क्या बात है हनी, साइमा क्विकली कर लिया आपने तो जी यार। बिल्कुल, अब आप टेस्ट करें। नहीं, हाँ, हम इसको बाद में करेंगे, अभी छोड़ दो, अभी ठीक है। थैंक यू सो मच। अभी आप हमारे साथ ज्वाइन करें जरा, जी, आपसे भी गपशप ठीक, करते हैं। आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, मेरे साथ ही रहना है। गुड मॉर्निंग विद सभी, एंड वी आर सेलिब्रेट मदर्स डे। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। बड़ा दुख और यानी कि दिल मेरा दुखी हो रहा था जब मैं कह रही थी कि जब मैंने ब्रेक ली तो मैंने कहा वी आर सेलिब्रेट मदर्स डे सेलिब्रेशन। और आलिया बाजी की बात उसमें जो जुड़ रही थी वो कहीं मुझे सूट नहीं कर रही थी। वो ये कि वो बच्चे जब माँ फौत हो जाती है तो हम ही से सब कफन दफन हर चीज़ करने के बाद सिर्फ दिखावे के लिए घर लेकर आते हैं। और फिर मैं ये कह रही हूँ वी आर सेलिब्रेट मदर्स डे। आलिया इसको बाजी, थोड़ा सा अगर आगे कर दूं लोगों को बताने के लिए कि माँ बद्दुआ नहीं देती, लेकिन बगैर बद्दुआ दिए उसके दिल की हाय लग जाती है, वो अल्लाह तक पहुंच जाती है। जब अल्लाह ये कहता है कि मैं 70 माओं से ज्यादा प्यार करता हूं, तो जब उस माँ को दुख पहुंचाओगे तो फिर अल्लाह 70 लोगों से ज्यादा बदला भी एक साथ ले लेगा। तो इस चीज को समझे। जिस खास हम केस की बात कर रहे हैं, वो खातून, वो बच्ची, वो लड़की छोटी नहीं थी, अच्छी एज की थी। जब वो माँ से मिलने आई, बड़े कहने पर, मेरी रिक्वेस्ट पे, तो मैंने कहा कि माँ को कोई मोहब्बत देने आई होगी। वो तब भी माँ से कुछ मांगने आई थी। वो माँ को बताने आई थी कि मेरी शादी को कई बरस गुजर गए माँ, अल्लाह ने मुझे औलाद नहीं दी, तो तुम मुझे माफ कर दो माँ, ताकि अल्लाह मुझे औलाद दे। माँ ने ना माफ किया, ना हाँ किया, ना किया, बस चुप करके बैठी रही। सालों बाद भी अल्लाह ने उसको औलाद नहीं दी। जिसने माँ को कब्र नहीं दी, कफन नहीं दी, जिंदगी में ईद बकरीद का जोड़ा नहीं दिया, फिर रब ने भी उस औरत को औलाद नहीं दी। तो अल्लाह के इस जो एक इंसाफ है ना, अल्लाह के इंसाफ तो मांगना ही नहीं चाहिए, रहम मांगना चाहिए। लेकिन जब कोई अपनी माँ के साथ बदसलूकी करता है तो समझ लीजिए वो अल्लाह ताला के कहर का बराह रास्त वो कहता है कि मुझ पर कहर नाजिल हो, और नाजिल होता है। मैं बार बार माँ का तस्करा इसलिए कह रही हूं कि माँ का रुतबा रब ने खुद 3 दफा इजाफी दिया।
रब ताला कहता है ना, खिदमत करो माँ की, माँ की, माँ की, और फिर उसके बाद 3 दफा के बाद और रिश्ते अल्लाह ताला लेकर आया। जब खुलकर अल्लाह ने बता दिया कि माँ का रुतबा ये है, तो फिर उसमें हम कोई हील हुज्जत करने वाले कौन है? और जब हम करेंगे तो फिर उसका खमियाजा और हम जन्नत ढूंढ रहे हो, जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। मेरी प्यारी बहन बराबर में तशरीफ रखती हैं, जरा आलिया बाजी आपके साथ आएंगे, जरा बताइएगा इनके बारे में। भाई ये हिना है, अच्छा। ये खुद भी माँ है 5 बच्चों की, इनकी अपनी भी माँ थी, और ये बताएंगी कि इनकी माँ दुनिया में नहीं थी तो फिर रिश्तों ने किस तरह से इनको बेचा, किसके एवज ये इनका निकाह हुआ। हिना अस्सलाम वालेकुम, मेरी प्यारी बहन कैसे हो आप? ठीक हो? ठीक है। क्या हुआ था आपके साथ मेरी बहन? जी बस जब तक अम्मी थी, माँ थी मेरी, तब तक तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों की तरह ही पली। माँ के जाने के बाद 12 साल की थी, मुझे बेच दिया गया, भैंस के एवज भेजा गया था। उसके बाद मैं यही सोचती हूँ आज तक कि अगर मेरी माँ होती तो मेरे साथ में ये जुल्म ना होता। भैंस के एवज तो मैं पैसे अदा नहीं कर पाए तो उन्होंने फिर, अल्लाह। नहीं, जिन इलाकों में ये सिलसिला चलता है ना, हमारे मुल्क में आज भी औरत का रिश्ता होता है जानवरों के एवज। हमारे यहाँ जो कहावतें, जो बातें हैं, मैं कहती हूँ उनको दोहराएं भी नहीं। ये कहना कि पैर की जूती है, या और जो इस तरह के जुमले बोले जाते हैं जो मैं नहीं दोहराती, वो नहीं कहना चाहिए। लेकिन जब आप जानवर के एवज बेच रहे हैं तो इसका मतलब आप मुआवजा किसका कर रहे हैं? इंसान का जानवर से। तो वो चीजें हमें नहीं करनी चाहिए। लेकिन ये आयात है तो इसने अच्छा काम ये किया कि अपनी, इसकी बेटी के साथ भी यही होने वाला था, तो ये अपनी बेटी को लेकर, बेटियों को लेकर शेल्टर होम आई। इसने नहीं बेचने दिया, यानी अगर इसकी माँ जिंदा नहीं थी तो इसके साथ वो जुल्म हुआ, लेकिन अल्लाह इसको जिंदगी सेहत दे और इदारे की सपोर्ट इसके साथ रहे तो इसकी बेटियों के साथ वो काम नहीं हो सका। तो माँ इतनी कीमती। कोई मुझसे कहता है ना माँ क्या है, मैंने कहा आइए एक अपॉइंटमेंट ले मुझसे, शेल्टर होम आइए, आइए देखिए कि जिनके साथ माएँ नहीं होती बाकी सारे रिश्ते मौजूद होते हैं, लेकिन उन सारे रिश्तों के बावजूद आकर आप देखिए कि वो बच्चे कहाँ होते हैं। लेकिन मैं कहूंगी अल्लाह पाक, मेरी दिल अब बर्दाश्त नहीं कि मैं आपकी दास्तान सुनूं, और मैं हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं और मैं इस बहन को दुखी नहीं करना चाहती। और मेरी प्यारी बहन, ये आपके लिए फूल, क्योंकि हम लोग वी आर सेलिब्रेट मदर्स डे। ये ताकत है, ये दुखी नहीं है, ये ताकत है कि अपना जो दुख उठाया आप वो दुख। हाँ बोलिए। मैं बहुत खुश हूँ कि मैंने अपने बच्चों को आलिया बाजी मिल गई ना इनको। अल्लाह ने कहते हैं एक रास्ता, अल्लाह की मसलियत है, कोई एक रास्ता बंद करता है सो करता है। बाजी जाते जाते अपने नाज़रीन को मैसेज करें, मैं जब तक फूल सबको देती हूँ। 12 बजने वाले, में टाइम होते हैं। बात इतनी सी है कि हमें समझ में नहीं आता कि जिंदगी को हम कैसे आगे लेकर चलें। ये एक इंतहाई आसान काम है। जिस तराजू में हम रिश्तों को रख लेते हैं, लोगों को रख लेते हैं, उसी तराजू में हम खुद बैठकर अपने आप को अगर तोल लें, उनके दिए हुए दुख, उनकी दी हुई तकलीफें हमें बहुत समझ में आती हैं। क्या ही अच्छा हो कि हम भी अपने आप को देखें। सास बहू के झगड़ों की बातें हम बहुत सुनते हैं। मेरी रिक्वेस्ट है दोनों से कि आइए मिलकर मोहब्बत की बातें करते हैं। इस माशरे में बहुत सी सासें ऐसी हैं जो अपनी बहुओं के साथ अच्छा सलूक करती हैं, उसको बढ़ावा दीजिए, उसको फैलाइए ताकि ये रिश्ता मजबूत हो जाए। बहुत सारी बहुएं ऐसी हैं जो अपनी सासों की आखिरत में, आखिरी वक्त में खिदमत बहुत अच्छी करती है और आखिरत संवारती है अपनी। वो बहुएं हैं जो कहती हैं कि माँ के घर मैंने कम वक्त गुजारा था, शायद 15 साल, 18 साल, 20 साल, लेकिन मैंने अपनी सास के साथ ज्यादा वक्त गुजारा है। तो इस रिश्ते को वाकई हम अपने मैके में कम वक्त गुजारते हैं, इन रिश्तों के साथ ज्यादा वक्त गुजारते हैं। खूबसूरत बनाएं, और जब हम माँ हैं तो अपनी ममता को किसी रिश्ते में खत्म ना होने दें। सही, ममता हमारी ताकत है। आइए इस ताकत को सबसे आगे रखते हैं। ये मेरी प्यारी बहन के लिए ना, आपके लिए है। थैंक यू, थैंक यू। और नाज़ी ये आपके लिए, और नाज़ी की बेटी कुछ फूल लेके बैठी हुई है, तो ये दे नाजिया, और ये आ जाओ ऐमन, आ जाओ ईमान फूलों के साथ। हाँ, so sweet. Thank you. आप यहाँ पर आओ नाज़ी के, इधर बैठो ना हुमैरा नाज के साथ। फूलों के साथ कांटे हैं, लेकिन अगर हम इन्हें संभाल कर पकड़ लेते हैं तो हम तक सिर्फ फूल ही पहुंचते हैं। और इसकी सबका आने का बहुत शुक्रिया, आप लोगों का आने का बहुत शुक्रिया। इसकी एक मैं ये बताऊंगी, ये बिल्कुल माँ की तरह है, और ये फूल वो है जो हमारी माँ है, और जब ये कांटा चुभता है तो ये वो डांट है जो हमें मना करता है कि इसको टच ना करिए। यानी कि समझ लो आप बच्चे हो, फूल हो, माँ हो, जो भी समझो, लेकिन इसके साथ कांटे बिल्कुल माँ की तरह ही हैं। समझने की बात है। तो मैं कहूँगी आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, और आपने इतना प्यारा मोटिवेशनल मैसेज दिया, और हमारे साथ बहुत सीनियर है, मैं चाहूँगी
कुछ थोड़े सेकंड में आप भी, मैं कहूँगी आप एक मैसेज दे बस माँओं की कदर कीजिए, माँ से बढ़ के कोई रिश्ता नहीं, दुनिया की कोई ताकत माँ की ताकत का मुकाबला नहीं कर सकती। माँ है तो औलाद स्ट्रॉन्ग है, एक फैमिली स्ट्रॉन्ग है, और जिस घर की माँ चली जाती है यकीन करें कि वो फैमिली ऐसे सूखे पत्तों की तरह बिखर जाती है। अपनी माँओं को समेट कर रखें कि माँ से बड़ी कोई बुनियाद नहीं। और ये माँ एक ऐसी यहाँ पे चौकीदार है ना, एक आंटी, माँ के लिए सदका जारिया भी बने, चौकीदारी हो रही है, और माँ के लिए सदका जारिया बने। ये उनके लिए कह रही हूँ जिनकी माएँ दुनिया से चली गई हैं, और वो इतनी नेक औलादे थी, क्योंकि दुनिया में नेक औलादे भी बहुत हैं। वो अपनी माँ को ये कर सकते हैं कि सदका जारिया बने, नेक अमल करते रहे। माँ अल्लाह के यहाँ भी सर फख्र से बुलंद करेगी जब फरिश्ते आकर बताएंगे कि दुनिया से तेरी औलाद ने ये नेकी की है और इसका अजर तुझ तक पहुंच रहा है। तो दुनिया में और माँ से अगर मोहब्बत का इकरार कर रहे हैं तो एक बात और, फिर फरमाबरदारी भी कीजिए। सिर्फ माँ से मोहब्बत का इजहार करके अगर हम उसकी बात नहीं मान रहे तो मोहब्बत खोखली हो जाएगी। मोहब्बत कीजिए, उसकी बात मानिए, फिर देखिए कि आप दुनिया में कहाँ कहाँ तरक्की करके किस मकाम पे पहुंचे। बहुत शुक्रिया आलिया बाजी, नाजिया, किश्वर एंड उमैरा नाज और आपका किश्वर आपका एंड नाजिया आपका बहुत शुक्रिया हिना, और आलिया बाजी इमरानी आपा बहुत शुक्रिया। अगर कुछ 1 मिनट है तो मैं किश्वर की आखिरी शेर सुन लूं? हाँ सुन सकते किश्वर, हाँ सुनाए जी। ये अफसाना है उस माँ के लिए जिसके बच्चे बीमार हैं या किसी मर्ज में मुब्तला है, उसके लिए मैंने अफसाना शॉर्ट कर दिया है आप लोगों की वजह से। तवज्जो चाहूँगी आप सबकी कि तुम नहीं समझ सकते कि एक ऐसी माँ की कैफियत जिसका बच्चा किसी जहनी या जिस्मानी बीमारी में मुब्तला हो कि वो किस दराहे से गुजरती है। ऐसा लगता है कि एक आग का दरिया है, एक आग का दायरा बना हुआ है और वो उसमें बैठी है और उसके चारों तरफ आग लगी हुई है। उसकी तपिश से वो पल पल मर रही है, वो रोज जीती है, वो रोज मरती है। न जाने कौन कौन से दराहे से उसे गुजरना पड़ता है। वो हर बात को बहुत हसास अंदाज से देखती है। जब वो अपने पड़ोसी के बच्चे को देखती है जो गलियों और या किसी मोहल्ले में खेलते, तो सोचती कि मेरा बच्चा भी ऐसे खेलना चाहता है। जब स्कूल जाती है तो वहाँ यूनिफॉर्म से सजे सवरे बच्चों को देख के किस दर्द से गुजरती है कि मेरा बच्चा भी ऐसे ही नजर आता। वो इस अजियत से भी गुजरती है जब उसके बच्चे को नजरअंदाज करती है। क्या गुजरती होगी ऐसी माँ पे। वो माँ अपने खाली हाथों को देखती होगी कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है। वो माँ अपने बच्चे के चेहरे को देख के अंदर ही अंदर कितना सिसकती होगी, कितना जब्त करती होगी। वो अपने ही गम को अपने घर में छुपाती होगी। वो माँ कैसी होगी, वो माँ कैसी होगी माँ। और ये मेरी प्यारी बहन हमारी शेफ जो चली गई थी साइमा अरशद, ये आपके लिए और आपके, क्योंकि ये इसलिए चली गई थी, उनका बच्चे की 12 बजे छुट्टी होने वाली है। ये है, हाँ ये हमारी है माँ। और अपना बहुत ख्याल रखिएगा और उन सब माँओं को मैं सलाम पेश करती हूँ। और ये फूड उन सब माँओं के लिए जो इस वक्त अपने बच्चों का ख्याल रख रही हैं, और उन माँओं की बहुत सारी दुआएं उन माँओं के लिए जो दुनिया से रुखसत हो गई हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफिज़। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी, आपको खुश आमदीद कहती हूँ। हमारे साथ नई प्यारी प्यारी बहनें, माएँ और मेरी ये कहूँगी नए गेस्ट मेरे साथ ज्वाइन हो चुके हैं। और यहाँ पर मौजूद हैं कौन? जी हाँ, यहाँ पर हैं खूबसूरत माँ के लिए शायरी करेंगी। वैसे तो लफ्ज़ों को शायरी में ढालने का फ़न उनको बहुत खूबसूरत आता है। तो यहाँ पर मौजूद हैं किश्वर उरूज। कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम। मेरे बहुत सारे प्रोग्राम में आपने ज्वाइन किए और हम मदर्स डे सेलिब्रेट करें, तो मैं चाहूँगी कुछ खूबसूरत अशार हो जाए माँ के लिए। अच्छा। तो वो सुनेंगे। पहले हम एक और गेस्ट इंट्रोड्यूस करें, फिर हम आपके पास भी आते हैं। ठीक है जी। और हमारे साथ यहाँ पर ब्यूटिशियन, ऑफ कोर्स हर माँ का एक किरदार भी निभा रही है, काम भी करें, डिफरेंट प्रोफेशंस को लोग बिलोंग करते हैं, लेकिन हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं बड़ी ही सीनियर मेकअप आर्टिस्ट हैं, ब्यूटिशियन हैं
اور ماشاءاللہ مدر بھی ان کے نصیب میں ایک خوبصورت اللہ نے رتبہ دیا ہے اور اپنی بیٹیوں کو ساتھ لے کے چلی. بہت سارے ڈیزاسٹر ان کے ساتھ آئے ہیں, ابھی کچھ بیماری بھی انہوں نے بڑی ایک موت کے منہ سے نکل کے آئی ہیں. ان کو اپنی زیادہ نہیں, اپنے بچوں کی زیادہ فکر اس وقت لمحے بھی تھی. تو یہاں پر موجود ہے نازیہ فرید. السلام علیکم. السلام علیکم. ہائی پریٹی گرل, کیسے؟ ٹھیک ہوں میں. اچھا یہ بڑا خوبصورت ہمارا حسن ہے عمیرہ کہ ہم لوگ ہمیشہ نا جوان نظر آتے ہیں, نظر آنا لوگوں کے دلوں پہ مونگ ڈل رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ جوان بچی ہیں کہ ماشاءاللہ ان کے ساتھ ان کی بیٹی, کیا نام ہے گڑیا؟ ایمان جو ہے ہمارے ساتھ ان کی بیٹی موجود ہے. تو یہ خوبصورت سدا بہر ہیروئن جو ہے نا, یہ جو ہے نا بڑی حسین, بڑی پیاری. تھینک یو سو مچ نازیہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. شکریہ. آج ہم لوگ مدر ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں جی, اور آپ, میں چاہوں گی تھوڑا ماں, آپ کی امی کے بارے میں تھوڑا بتائیں. آج اس مقام تک نازیہ پہنچی ہے. بالکل. پہلے تو یہ کہ اللہ پاک انہیں جنت نصیب کرے, جہاں ہیں وہ بہت اچھی جگہ ہیں. لیکن جب تک وہ حیات تھیں میرے ساتھ میرا سپورٹو وہی رہی ہیں. مجھے جتنا انہوں نے سپورٹ کیا ہے, آج اگر میں کھڑی ہوں کسی مقام پر اور میرے بچے اتنے بڑے ہوئے ہیں, تو ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس چیز میں کہ وہ بہت کیئر کرتی تھیں. بہت سارے معاملات کو میرے دیکھ لیا کرتی تھیں. جب میں کام پہ جا رہی ہوتی تھی یا جب میں اپنا گھر میں پارلر سیٹ اپ کیا تھا, تو ایسا ہوتا تھا کہ میں کام میں اتنی مصروف ہوں تو امی کھانے کی پلیٹ لے کے کھڑی ہوتی تھی, یہ 2 نوالے کھا لے, یہ کھا لے, تو کر لینا, پھر کر لینا, یہ کھا لے. یہ مطلب یہ تو وہ چیزیں ہیں جو میرے کتنے کلائنٹس اب تک یاد کرتے ہیں کہ آپ کی ماما کتنا خیال کرتی تھی نا جب تک وہ حیات تھیں, کتنا آپ کو سپورٹ کرتی تھیں. تو وہ چیزیں, تو ماں کی ایک اہمیت کو تو فراموش کیا ہی نہیں جا سکتا. آج وہ آواز نہیں ہے, وہ آواز نہیں ہے. تو بہت ٹائم فیل ہوتا ہے جب میں آج اس وقت سے گزر رہی ہوتی ہوں نا, بہت دفعہ فیل ہوتا ہے کہ وہ سایہ اب ساتھ نہیں ہے. تو وہ ماں جیسی ہستی تو آپ کو کوئی روپ میں نہیں مل سکتی. بالکل بالکل ایسا ہی, ایسے اتنی محبت کرنے والی, اتنا خیال کرنے والی, آپ کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا احساس کرنے والی. تو میں کہتی ہوں کہ وہ ماں کا کوئی دن نہیں ہوتا. ہر دن انسان جن کی حیات ہیں وہ بھی یاد رکھتے ہیں, اور جن کی نہیں ہے, اس دنیا سے چلی گئی ہیں, وہ بھی ہر لمحہ فیل کرتے ہیں, ان کو محسوس کرتے ہیں. اور بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مجھے فیل ہوتا ہے کہ امی آس پاس ہیں, امی آس پاس ہیں, ان کی دعائیں, اور بہت ساری ایسی دعائیں وہ مجھے, جب میں ان کے لیے کیئر کرتی تھی, جب وہ بیڈ پر تھیں, تو جب میں ان کا خیال کر رہی ہوتی تھی, تو بہت ساری ایسی دعائیں جو میں آج فیل کرتی ہوں کہ واقعی وہ اللہ نے مجھے دے دی وہ چیزیں جو اس وقت وہ میرے لیے کہا کرتی تھی. دے رہا ہے صدا آ میرے پاس آ, میری ماں پیارے ماں, کیوں ہے مجھ سے جدا, کیا ہوئی مجھ سے خطا, میری ماں پیاری ماں. اچھا میں ایمان سے پوچھتی ہوں, امی آج اپنی امی کو یاد کر رہی ہیں, یو آر لکی. آئی ایم ویری لکی ٹو ہیو ہر. مطلب مما نے ہمیشہ, جیسے اب مما اپنے مما کا بتا رہی ہیں, مما نے ویسے ہی میری ہر چیز میں مجھے بہت سپورٹ کیا ہے. ہر چیز میں, لائک اسٹڈی ہو, کبھی میں بہت ڈی موٹیویٹ ہو جاؤں تو مما مجھے کہتی ہیں نہیں کوئی بات نہیں, تم محنت کر رہی ہو نا, اچھے آئیں گے نمبر. اور مطلب ہر چیز میں انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. سو تھینک یو سو مچ اینڈ آئی لو یو سو مچ. اچھا کس چیز میں یہ ایمان آپ کو تنگ کرتی ہے؟ اچھا یہ نہیں بتانا تھا. نہیں کھانے پینے میں. اچھا دیکھو یہ جس طرح ابھی آپ نے خود کہا کہ میری ماں میرے لیے چیزیں لے کے, ہاں, اور سیم اب میں بھی وہی کوشش کرتی ہوں. تو اب یاد آتا ہے یار میں اپنی امی کو کتنا تنگ کرتی تھی. ہاں بالکل ایگزیکٹلی, کہ وہ اس وقت ان کے ساتھ بھی مجھے وہی کرنا پڑتا ہے. اور آج کل کی تمام ماؤں کی سب سے پہلی شکایت یہی ہے اپنے بچوں کے لیے کہ وہ کھانا جو ہے نا, کھانا کھانے میں تنگ کرتے ہیں. تو پھر ان کو جب پتہ, اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتی ہوں بیٹا پھر بعد میں پتہ چلے گا. اچھا بعد میں پتہ چلے گا, جب آپ کو کوئی اس طرح سے کیئر کرنے والا نہیں نظر آئے گا نا, پھر آپ کو احساس ہوگا کہ اس وقت جو ہے نا, وہ ایک ماں جو کر رہی ہوتی ہے نا, ماں جو سوچ کے اپنی اولاد کے لیے بول رہی ہوتی ہے, ڈانٹ رہی ہوتی ہے, وہ احساس دلا رہی ہوتی ہے کہ بیٹا دیکھ لو. تو وہ چیزیں اس وقت محسوس ہوتی ہیں جب آپ کی زندگی میں وہ ہستی نہیں رہتی. سائمہ ارشد, امی کا کچھ لمحہ یاد ہے؟ کتنی چھوٹی تھی جب امی جدا ہوئی؟ میں 11 سال کی تھی جب امی کی ڈیتھ ہوئی ہے. بہت چھوٹی تھی, 6 کلاس میں آئی تھی. امی کو لیور سورائسس ہو گیا تھا, کافی عرصہ بیمار رہی. تو میں نے اپنا بہت جو ارلی بچپن تھا وہ بھی امی کو ہاسپٹلس میں ہی پایا. ہاسپٹل میں ابو گورنمنٹ آفیسر تھے, 3 مہینے کے لیے روم مل جاتا تھا, تو ہاسپٹل کا روم ہی میں بچوں سے اکثر کہتی ہوں کہ میرا گھر ہوتا تھا. اسکول, ہاسپٹل, گھر, یہ 3 جگہیں. تو لیکن وہ ساری چیزیں جب میں خود ماں بنی تو اب میں کہتی ہوں کہ میرے بچوں میں وہ کمیاں نہ آئیں جو میں نے خود برداشت کی, جو میری خود کی زندگی میں آئیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, امی جی جو میری مدر ان لا, میری خالہ تھیں,
उन्होंने मेरी कमियां बहुत पूरी की, और वो भी इतना अरसा साथ तो नहीं रही, लेकिन बहुत बड़ा एक मेरे लिए किरदार थी। क्या बात है, हमारी माँ के लिए कितने अल्फाज कहें वो कम है। और हमारे साथ किश्वर मौजूद है, हम सुनते हैं माँ के लिए खूबसूरत सा अशार नज़्म। सुनाएं किश्वर। सबसे पहले आप सबको माओ का आलमी दिन बहुत मुबारक हो, और जिनकी माएँ जिंदा हैं अल्लाह पाक उनको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ लंबी उम्र अता फरमाए, और जिनकी माएँ हयात नहीं हैं उन सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह बुलंद मुकाम अता फरमाए। साबी के नाम एक शेर करूँगी, क्योंकि साबी ने भी थोड़ी देर पहले ये बताया कि आज मैं जो कुछ भी हूँ, बल्कि हम सब जो कुछ भी हैं अपनी माँ की बदौलत है। हमारी जो तामीरी जो निगहदाश्त है वो हमारी माएँ ने की है। तो शेर है, आपकी नज़र करूँगी साबी, कि ये जो कुछ भी मिला है मुझको अब तक, ये जो कुछ भी मिला है मुझको अब तक, वो माँ की ही दुआओं से मिला है। ये जो कुछ भी मिला है मुझको अब तक, वो माँ की ही दुआओं से मिला है। और एक शेर और नज़र करूँगी आप सबकी, वो गुड़िया छोड़ आई हूँ, वो आंगन छोड़ आई हूँ, वो गुड़िया छोड़ आई हूँ, वो आंगन छोड़ आई हूँ, मैं अपनी माँ के पहलू में वो बचपन छोड़ आई। बहुत शुक्रिया। मैं अपनी माँ के पहलू में वो बचपन छोड़ आई हूँ। माँओं का आलमी दिन है, जाहिर है हमारी माएँ, या हम आज उस स्टेज पर खड़े हैं कि हम भी माँ हैं, तो बहुत बड़ा मुकाम है अल्लाह ताला ने हमें अता किया। हमारे पैरों तले जन्नत रखी, हमारी माँओं के पैरों तले जन्नत रखी। हमें इस बात का एहसास अब इसलिए होता है कि हम उस स्टेज पर अब खुद मौजूद हैं। माँ की कमी जिंदगी में कभी पूरी नहीं हो सकती, उसका कोई भी नेमल बदल नहीं है। हर रिश्ते मिल जाएंगे, माँ नहीं मिलेगी। एक गजल सुनाना चाहूंगी, एक माँ की तरफ से है। खुद भी हंस हंस के जमाने को हंसा लेती हूँ, खुद भी हंस हंस के जमाने को हंसा लेती हूँ, दिल के जख्मों को इसी तौर छुपा लेती। खुद भी हंस हंस के जमाने को हंसा लेती हूँ, दिल के जख्मों को इसी तौर छुपा लेती हूँ, और मुझको बख्शा है खुदा ने ये हुनर कि मैं भी, मुझको बख्शा है खुदा ने ये हुनर कि मैं भी राह दुनिया से जुदा अपनी बना लेती। मुझको बख्शा है खुदा ने ये हुनर कि मैं भी राह दुनिया से जुदा अपनी बना लेती हूँ, और जिद पे आ जाऊं अगर मैं तो बिला खौफ व खतर, जिद पे आ जाऊं अगर मैं तो, बहरे जिद पे तो माँ को अगर जिद आ जाए तो फिर तो बात ही खत्म हो जाएगी। जिद पे आ जाऊं अगर मैं तो बिला खौफ व खतर, आशियां अपने ही हाथों से जला लेती हूँ। जिद पे आ जाऊं अगर मैं तो बिला खौफ व खतर, आशियां अपने ही हाथों से जला लेती हूँ, और मुझ में कुछ ऐसा हुनर है कि जहां वालों से, मुझ में कुछ ऐसा हुनर है कि जहां वालों से मैं ये अंदाज जुदा दादे वफा लेती हूँ। बहुत शुक्रिया। मुझ में कुछ ऐसा हुनर है कि जहां वालों से मैं ये अंदाज जुदा दादे वफा लेती हूँ, और शौक से जल जाती हूँ मैं राह सफर में, लेकिन शौक से जल जाती हूँ, शौक से जल जाती हूँ मैं राह सफर में, लेकिन तेरा एहसान कहाँ बादे सबा लेती हूँ। शौक से जल जाती हूँ मैं राह सफर में, लेकिन तेरा एहसान कहाँ बादे सबा लेती हूँ, और भूल कर उनके तगाफुल को मैं किश्वर दिल से, भूल कर उनकी तगाफुल को मैं किश्वर दिल से जख्म सीने पे नए रोज सजा लेती हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। भूल कर उनकी तगाफुल को मैं किश्वर दिल से जख्म सीने पे नए रोज सजा लेती हूँ, खुद भी हंस हंस के जमाने को हंसा लेती हूँ, दिल के जख्मों को इसी तौर छुपा लेती हूँ। बहुत शुक्रिया। एक अफसाना बिल्कुल लास्ट में पढ़ूंगी, था तो बड़ा, लेकिन मैंने थोड़ा शॉर्ट किया है टाइमिंग के हिसाब से। तो मैं एक एक कलाम सोच रही हूँ, थोड़ा सा। अच्छा, इस कलाम को अपने ब्रेक के बाद सुनाना है। एक छोटा सा मैं ब्रेक ले लीजिए। नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं नहीं आने की छोटी सी ब्रेक को मिलते हैं। ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ।
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपको खुश आमदीद कहती है। ज़िंदगी में बहुत सारे वाक़यात ख़वातीन की ज़िंदगी में आते हैं और मैं बात करूँगी एक पाकिस्तान में एक ऐसी लेडी हैं, मैं उन पे बड़ा फ़ख्र करती हूँ। शी इज़ अ प्राइड ऑफ पाकिस्तान, यानी फ़ख्र पाकिस्तान है हमारे मुल्क की। और मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, यहाँ पर मौजूद हैं पाकिस्तान में बच्चे हों, बड़े हों, छोटी बच्चियाँ हों, सब के लिए शेल्टर होम प्रोवाइड करती हैं और वो पाकिस्तान का एक शेल्टर है सबके लिए। आलिया सारिम बर्नी ट्रस्ट से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको मदर डे, क्योंकि सब बच्चे आपको मदर डे कह रही थी तो मैं भी मदर डे बिल्कुल कहिए। ये एक सोच है ना, ये तो एक जज्बा है, इसका उम्र से भी कोई ताल्लुक नहीं होता। मैंने शेल्टर में 6-7 साल की बच्ची को अपने दूसरे बहन भाइयों की माँ बनते देखा है, तो ये एक फीलिंग है। और इंसान तो क्या, ये तो हैवानात में भी नजर आती है। ममता एक जज्बा है जो अल्लाह ताला की देन है। मैं कहती हूँ अगर एक कोई बहुत खूबसूरत बात अल्लाह ताला ने औरत को दी है तो यही एक चीज है कि उसके अंदर ममता है, जो उसका मुकाबला किसी से नहीं किया जा सकता। बाज लोग करने की कोशिश करते हैं, मैं देख रही हूँ कि अब डिफरेंट वो जो हमारे सोशल मीडिया है उसमें मुकाबला किया जाता है माँ का बाप से या और मुख्तलिफ दीगर हवालों से। मेरा मानना ये है कर नहीं पाएंगे, आप कोशिश करके देख लीजिए, आप कर नहीं पाएंगे। जब रब ताला ने 9 महीने इजाफी रिश्ता बनाया है औलाद का माँ से, तो वो तो कोई और ले ही नहीं सकता। बाप की शफकत की जगह कोई ले नहीं सकता। बाप की कमाई पे औलाद पले, वो बात कहीं और बन नहीं सकती। ठीक इसी तरह माँ की ममता किसी और के पास तो जो है ना 9 महीने वाला जो इजाफी हमें एडिशनल पीरियड दिया अल्लाह ने, तो इतना मजबूत कर दिया। वो एक एक दर्द जो हमने पैदाइश में उठाया या पैदाइश से पहले हमने करवट में उठाया, हमने सिर्फ अपनी रूह नहीं दी औलाद को, हम अपना जिस्म भी कुर्बान करते हैं जब औलाद पैदा करते हैं। जिस्म को कुर्बान करना, कहते हैं कि औरत को सबसे ज्यादा प्यार अपने हुस्न और अपने खदोखाल से होता है। वो कौन सी हस्ती है जो अपने खदोखाल को खत्म करके, अपनी खूबसूरती को खत्म करके किस पर कुर्बान करती है? अपनी औलाद पर कुर्बान करती है। और कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, खुशी खुशी कुर्बान करती है, बार बार कुर्बान करती है। कोई 4 दफा करती है, कोई 6 दफा करती है, लेकिन कुर्बान करती है। यहां तक कि उसका वजूद जाहिरी तौर पर खत्म हो जाता है, लेकिन रूहानी तौर पर वो इतनी मजबूत हो जाती है कि पूरी दुनिया में माँ जिंदा हो या चली जाए, उसकी रूह अपनी औलाद अपने घर में घूमती ही रहती है। तो कोई माँ के लिए मुकाबले की फिजा पैदा ना करे, माँ को माँ ही रहने दो, क्योंकि उसने पूरे माशरे के बोझ को, जिम्मेदारी को बखुशी उठाया हुआ है। उठाने दीजिए उसको अल्लाह ने पैदा ही इसी काम के लिए किया है। फख्र है हमारा कि हम माँ हैं, फख्र है हमारा कि हमने कुर्बानी दी, फख्र है हमारा हमने अपने वजूद को मिट्टी में मिलाया, लेकिन फख्र है हमारा हमने दुनिया को अच्छे इंसान दिए। हाय हाय, क्या बात है। अच्छा, कोई नहीं पहुंच नहीं सकता। अच्छा आलिया बाजी, आपके पास बहुत सारे ऐसे वाक़यात आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर तो सब सक्सेसफुल स्टोरी की बात करें और माशाल्लाह इन्होंने मकाम अपनी माँ की दुआओं से ही हासिल किया है और ये सब प्राउड महसूस करें। आपके साथ बहुत सारे लोग, ऐसी ख़वातीन आती होंगी, कभी कभी ऐसा उनके बच्चे खुद छोड़ के चले जाते हैं। बिल्कुल होता है। और आपसे बात हो रही थी और मैं हमेशा एक जुमला कहती हूँ, बुजुर्ग माँ बाप से और खास तौर पे माँ से ये कहलवाना कि बेटे ने छोड़ा है, वो नहीं कह के देती। मेरे हाथ में छोड़ कर जाते हैं, मुझे सारी स्टोरी पता होती है, मुझे जुल्म पता होते हैं, लेकिन जहां अच्छा अकेले में रोती हैं, सीने पे सर रख रख के रोती हैं, हाथ पकड़ पकड़ कर रोती हैं, वो उनको ना मिलने आते हैं ना लेके जाते हैं। लेकिन अगर कह दो कि अम्मा इस दुख को 4 लोगों के सामने कह देंगी, कैसी बात करती हो आलिया, मैं अपने बच्चे को बुरा नहीं कहूंगी, मेरा बच्चा बुरा नहीं था, हद खत्म कर दिया। ठीक है, तो एक माँ से ये कहलवाना बहुत मुश्किल है। मैंने तभी तो कहा कि माँ का मुकाबला कोई ना करे। वो मर कर भी नहीं बताती, औलाद मार दे तो मर कर भी नहीं बताती कि मारने वाली मेरी औलाद थी। और फिर वही आपसे एक बात करूं, अब अगर वो मेरे पास मौजूद हैं तो उनको बोलने में क्या कबाहत है। उन्हें पता है कि वो औलाद नहीं लेकर जाएगी, उन्हें पता है कि वो मिलने नहीं आएगी, लेकिन इस मोहब्बत का क्या करें। कहते हैं ना, वो जहां से खुराक मिलती है औलाद को, जो अव्वल नाल कहलाई जाती है, कहते हैं वो हमेशा के लिए गुंधी रहती है औलाद और माँ के बीच में, कि अगर औलाद तकलीफ में है तो माँ को पता चल जाएगा। तो वो माँ कहती है मैं बेशक शर्मिंदा हो गई, वो लफ्ज ही नहीं मैं इस्तेमाल करूंगी जो माँ अपने लिए करती है, लेकिन
औलाद के लिए इतनी सी मुश्किल पैदा नहीं करूंगी। आज मैं बैठकर बोल दूंगी तो सब मेरी औलाद पर थू थू करेंगे, ये काम मैं नहीं कर सकती। और औलादों का मैं यहां तक बताऊं कि ऐसी भी हैं जिन्होंने हमारे पास छोड़ा और उसके बाद लेकर नहीं गए, बहुत कहने पर जब मिलने आए तो जाहिर है हमें पता होता है कि इनके स्टेटस अच्छा है, अगर गाड़ी है, बाल बहुत अच्छे से हैं, कपड़े बहुत अच्छे हैं, तो अच्छे हाल में ना मां के लिए लिबास नहीं आया। और जब मां का इंतकाल होता है तो कहते हैं कफन, दफन, कब्र सब आप करें इदारे के तौर पर। मैं कहती हूँ दफनाने दो, बस बाजी आखिरी जुमला ये है कि दफनाने दो, कहते हैं इसलिए वापस ले आओ ताकि दुनिया वालों को पता चले कि माँ को हमने खुद दफनाया। ओ हो हम इसी बात को कंटिन्यू करेंगे आलिया बाजी के साथ। और एक लेडी भी हमारे साथ मौजूद है, इनके शेल्टर में थी, तो उनसे भी बात करेंगे। यहाँ छोटी सी मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे, मिलते हैं ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ एंड स्पेशल मदर्स डे सेलिब्रेशन।